अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक महकती और चहकती सुबह के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हन्नान बुखारी और मैं हूं फातिमा नासिर। सिटी एट 10 के साथ इस खूबसूरत सुबह का आगाज करते हैं। सबसे पहले तो जी मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से, अपना भी ख्याल रख रहे हैं, अपनी फैमिलीज का भी बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं आज के मौसम के हवाले से। आइंदा 24 घंटे में मौसम कुछ ऐसा रहने वाला है कि कम से कम 13 डिग्रीज और ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्रीज टेम्परेचर रहने के अमकानात हैं। इसके अलावा बारिश के चांसेस बहुत कम है, सिर्फ 10% चांसेस है कि बारिश होगी, लेकिन हवा जो है काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रही है। फैसलाबाद के अंदर 24 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से हवा जो है वो चल रही है। हो सकता है जैसे जैसे दिन गुजरता जाए हवा की रफ्तार जो है वो कम होती जाए, लेकिन अभी तो हवा काफ़ी तेज़ चल रही है और ह्यूमिडिटी जो है वो थोड़ी कम रहेगी। सिर्फ 10% ह्यूमिडिटी है आज, जो कि कम है बनिस्बत बाकी दिनों के जहाँ पे ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा रहती है फैसलाबाद के अंदर। तो लेकिन मौसम के सूरत हाल की बातें तो होती रहेंगी, लेकिन अब कुछ टैलेंट के हवाले से भी बातचीत करेंगे। बिल्कुल, टैलेंट के हवाले से भी करेंगे, क्योंकि वैसे गर्मियां आती जा रही हैं आगे। उसकी वजह से जैसे दर्जा रात बढ़ रहा है, हवा में नमी का तनासुब तो कम होता ही होता है, इंसानों में भी नमी का तनासुब जो है वो कम होना शुरू हो जाता है, क्योंकि गर्मी के अंदर पसीना हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे खासतौर पर लोग जो कि छत तले काम नहीं करते, आउटडोर वर्क करते हैं, तो उनको हाइड्रेट रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वाटर इनटेक करनी चाहिए, ताकि अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखें और इसके साथ साथ बहुत सारे मसाइल से भी बचा जा सकता है। तो आगे बढ़ते हैं जनाब। जैसा कि हम रोजाना की बुनियाद पे आपको कहते हैं कि आपके अंदर कोई भी आर्टिस्ट मौजूद है, कोई भी टैलेंट मौजूद है, कोई भी फनकार मौजूद है, तो उसे अपने अंदर मत रखें, उस फनकार को बाहर लाएं। 30 सेकंड की वीडियो बनाएं और वीडियो बना के हमें व्हाट्सएप करें उस नंबर पे जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया जाता है। हम आपका टैलेंट दुनिया के सामने लाएंगे। यही नहीं बल्कि आपकी बर्थडे सेलिब्रेशंस जो आप मनाते हैं घर पे, उस सेलिब्रेशन की भी आप वीडियो बनाएं, शॉर्ट क्लिप बना के हमें व्हाट्सएप करें उस नंबर पे जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर दिया जाता है। हम आपकी बर्थडे सेलिब्रेशंस को भी आपको हमारे स्टूडियो से जो है वो ऑन एयर करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं जनाब। आज हमें एक सालगिरह की वीडियो मौसूल हुई है। कदीर हमारे साथ मौजूद होंगे, हमारे शहरी हैं, उन्होंने एक वीडियो बना के अपनी बर्थडे की सेलिब्रेशंस की हमें भेजी है, उनकी बर्थडे सेलिब्रेशंस में शामिल होंगे। आइए आपको वीडियो दिखाते हैं। लगेंगे तुझ पे सट्टे, नाच पिजामा पकड़ के कट्टे। तो जी अ वेरी वेरी हैप्पी बर्थडे टू यू कदीर। और इसके अलावा भी हम हमेशा कहते हैं, हमारी टीम हमेशा चाहती है कि हम इनकरेज करें लोगों को अपने टैलेंट को परस्यू करने के लिए, फिर चाहे वो कोई भी टैलेंट हो, चाहे वो म्यूजिक हो, चाहे वो आर्ट्स हो, चाहे वो स्केचिंग हो, ड्राइंग हो, पेंटिंग हो, जो भी चीज़ है हमें वीडियोस भेजा करें, हमें पिक्चर्स सेंड किया करें, ताकि हम लोगों को आपका टैलेंट दिखा सके और हो सकता है कोई और इंसान भी इनकरेज होकर अपने टैलेंट को परस्यू कर ले। आज हमारे पास जो टैलेंट मौजूद है, ज़िशान अली ने कुछ स्केचेस हमें भेजे हैं जो कि आप अपनी टीवी स्क्रीन्स पर अभी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से उन्होंने कुछ कैरेक्टर्स ड्रॉ कर कर हमें सेंड किए हैं। स्केचिंग बहुत ही मुश्किल आर्ट फॉर्म है, मुझे हमेशा से पर्सनली बहुत मुश्किल लगती थी स्केच करना, बिकॉज हर एक डिफरेंट पार्ट के लिए आपको डिफरेंट तरह का स्केच करना पड़ता है, डिफरेंट तरह से पेंसिल को पकड़ना पड़ता है, डिफरेंट एंगल्स पे करना पड़ता है। बहुत ही मुश्किल काम है और बहुत ही आपको टैलेंट चाहिए, नेचुरल टैलेंट और इंस्टिंक्ट चाहिए आपको इस तरह से स्केच करने के लिए, इसलिए मुझे बड़ा मुश्किल लगता था। लेकिन ज़िशान अली ने बहुत ही अच्छी तरह से वो स्केचेस बनाकर भेजे हैं हमें, जिसकी वजह से अब आप लोगों को भी हमने दिखा दिया। तो अगर आप लोग भी स्केच कर सकते हैं तो देखें जी, हमें जरूर सेंड करें, बिकॉज स्केचिंग कोई आसान काम नहीं है। बिल्कुल आसान काम नहीं है, ये बड़ा मुश्किल काम है और गॉड गिफ्टेड चीजें होती हैं। बहुत सारे लोग जो इसे बनाने की कोशिश भी करते हैं वो नहीं बना पाते, क्योंकि अल्लाह की तरफ से किसी किसी को गिफ्ट होता है, अता होती है, वो उतनी ही आसानी से ये चीजें जो है वो बना लेते हैं। तो ये तो था टैलेंट जनाब, लेकिन रिसेंट रिसर्च के हवाले से भी हम वक्तन फवक्तन आपको आगाह करते रहते हैं। तो अमेरिका में एक रिसर्च कंडक्ट हुई, वो रिसर्च कंडक्ट की गई उन बच्चों पे जो कि ऑनलाइन क्लासेस लेते थे, और इस रिसर्च के मुताबिक ये कहा जाता है कि अमेरिका में जिन जिन बच्चों ने ऑनलाइन क्लासेस ली, क्लासेस लेने की वजह से साइकोलॉजिकली वो डिस्टर्ब हुए, प्रेशराइज हुए, और उनको प्रेशराइज होने की वजह से घरेलू मामला, अपने माँ बाप के साथ रवैया काफ़ी बिगड़ा, और इस बिगड़े रवैये की वजह से घर में एक तनाव की सूरत हाल जो है वो पैदा हुई। अब इसके पीछे क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर मजीद रिसर्च जो है वो साइंटिस्ट की जांच से जारी है कि आखिर ऑनलाइन क्लासेस लेने से ही बच्चा चिड़चिड़ा क्यों होता है। एक एनालिसिस ये भी किया गया कि ऑनलाइन क्लासेस जब दी जा रही होती हैं तो बच्चा कंप्लीटली उन जेस्चर्स को और बॉडी लैंग्वेज को टीचर की को अंडरस्टैंड नहीं कर पाता, जो वो समझा रहा होता है वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाता, जिसकी वजह से ये मामला जो है वो पैदा होते हैं और बच्चा प्रेशराइज होता है। प्रेशराइज होने के बाद फिर
جو ہے وہ معاملات گھریلو معاملات جو ہیں وہ تناؤ کا شکار اور ہوتے بالکل ہیں. حنان، یہ جو ریسرچ ہے یہ CDC کی طرف سے کی گئی تھی، جو کہ کنٹرول فار ڈائزیز اینڈ پریونشن ہے امریکہ کے اندر، جہاں پر بہت سارے ایسے بچے لیے گئے تھے جو کہ 11 سے 15 سال کی عمر کے درمیان میں تھے، اور ان کے دیکھا گیا کہ کون سے جو بچے ہیں جو اگر گھر پر پڑھائی کر رہے ہیں، آن لائن کلاسز لے رہے ہیں، اور وہ بچے جو کہ ان پرسن کلاسز جو ہیں وہ لے رہے ہیں، اور ان کی مینٹل ہیلتھ میں کیا ڈفرنس تھا. پیرنٹس کو بھی اسی ریسرچ کے اندر انوالو کیا گیا، ان سے بھی پوچھا گیا، اور پیرنٹس کا یہی کہنا تھا کہ یہ جو نیا نارمل ہم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اصل میں اس میں کچھ نارمل نہیں ہے، بیکاز بچوں کی مینٹل ہیلتھ بہت سیویئرلی ڈیمیج ہو رہی ہے، اور پیرنٹس کی مینٹل ہیلتھ بھی بہت سیویئرلی ڈیمیج ہو رہی ہے. یہ تو کچھ ہو گیا جی ریسرچ کے حوالے سے. اس کے علاوہ ایک بہت ہی اچھی خبر ہے ان حالات کے اندر. کب سے ہم نے دیکھا ہے کہ جتنی بھی ہماری ریلیجیس پلیسز تھیں آل اراؤنڈ دا ورلڈ، وہ چاہے مسلمانوں کی ہوں چاہے اور مذہب سے ریلیٹڈ ہوں، وہ سب بند کر دی گئی تھی، جس کی وجہ سے بہت لوگوں نے سفر بھی کیا ہے، ان کے لیے مشکلات بھی ہوئی ہیں، کیونکہ مذہب ہی تو ایک ایسی چیز ہے جس کی طرف آپ جاتے ہو، اپنی رب کی طرف ہی تو آپ جاتے ہو جب مشکل وقت ہوتا ہے، اور اس مشکل وقت کے اندر وہ چیز پاسبل نہیں تھی. لیکن ایک اچھی خبر یہ ہے کہ مسجد النبوی رمضان کے تھرو آؤٹ تراویح کے لیے کھلی رہے گی، جو کہ ایک بہت ہی اچھی خبر ہے. بہت سارے پریکاشنری میئرز کا دھیان رکھا جائے گا کہ جو بھی لوگ اس وقت میں جا کر تراویح پریئر کرنا چاہتے ہیں رمضان کے تھرو. بالکل تراویحاں تو پڑھی جائیں گی، لیکن تراویحاں پڑھنے کے ساتھ ساتھ اعتکاف کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ اعتکاف کی اجازت وہاں پہ نہیں ہوگی، لیکن تراویح جو ہے وہ SOPs کے ساتھ پڑھائی جائے گی. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول جو ہے وہ جاری رکھے، اور اسی طرح اس بیماری کو اس دنیا سے نکال پھینکے اور نارمل حالات میں زندگی آ جائے. تو آج ہم خاص طور پہ جھوٹ کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ہم عام حالات کے اندر زندگی میں چھوٹے چھوٹے بہت سارے جھوٹ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے بولتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بہت سارے مسائل زندگی کے اندر جنم لینا شروع ہو جاتے ہیں. اور آج کیونکہ اپریل فول بھی ہے اور یہ دن جو ہے وہ دنیا بھر کے اندر منایا جاتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ پرینکس کیے جاتے ہیں، جھوٹ بولا جاتا ہے. اس کے سائیکولوجیکل افیکٹس کیا ہوں گے، اس موضوع پہ آج ہم نے گفتگو کرنے کے لیے دعوت دے رکھی ہے. ہمارے ساتھ میڈم سمرین موجود ہوں گی جو کہ کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ مہرین شہزاد بھی موجود ہوں گی، یہ بھی کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں. تو میڈم سمرین کی طرف جو ہے وہ پہلے چلیں گے. میڈم آخر یہ کیا وجہ ہوتی ہے کہ انسان مجبور ہوتا ہے کسی نہ کسی شخص سے جھوٹ بولنے کے لیے، اور بعض اوقات یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ کوئی فائدہ نہیں بھی پہنچ رہا ہوتا، اس کے باوجود بھی جھوٹ بولتے ہیں، اور اس جھوٹ کو چھپانے کے لیے پھر 100 جھوٹ بولتے ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ تھینک یو سو مچ. السلام علیکم ٹو ایوری ون. وعلیکم السلام. پوری سٹی 41 کی ٹیم کو تھینکس کہ انہوں نے مجھے اپرچونٹی دی کہ میں اس ٹاپک پہ اس ٹائم پہ اس کو ہائی لائٹ کروں، اینڈ دس از دا نیڈ آف دا ٹائم. اور آپ نے بڑا اچھا ڈے بھی سلیکٹ کیا ہے اس کے لیے. لائک اس کو تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ جو پرینکس ہیں، مجھے لگتا ہے کہ ایک تو یوتھ کے اندر اس کو بڑا پرموٹ کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. پلس ایئرز لانگ سے جس طرح سے یہ اپریل فول کا کانسیپٹ ہے، دیٹ از لائک کہ وہ ایئرز لانگ سے چل رہا ہے. لیکن وہ جو پرینکس ہیں بیسیکلی وہ سائیکولوجیکلی کسی کی پرسنالٹی پہ کیا امپیکٹ ڈالتے ہیں. پلس پرینک کرنے والا، ٹھیک ہے، ایک اس کی شخصیت ہے، اور آن دا ادر سائڈ جس کے ساتھ پرینک کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک الگ، آپ ہر انسان دوسرے سے مختلف ہے. اور اس کو سائیکولوجیکلی ڈیفینیٹلی اگر ہم اپنے کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں، سائیکالوجی کے کانسیپٹ میں یا نفسیاتی اعتبار سے دیکھتے ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس کو بلنگ کہتے ہیں بیسیکلی، ٹھیک ہے، کہ کسی کو بلی کرنا، ٹھیک ہے. وی آر گوئنگ ٹو انفلکٹ دا ہارم آن ادر پرسن. میں یہی ورڈ یوز کرنے والی. اٹ کین والی. بی لائک فزیکل، اٹ کین بی وربل، ٹھیک ہے، اینڈ اٹ کین بی آن اینی پلیس، ٹھیک ہے. یہ کسی بھی جگہ پہ کہیں پہ بھی، ورک پلیس پہ ہو سکتی ہے، انسٹیٹیوشنز میں ہو سکتی ہے، 1-to-1 گروپس میں ہو سکتی ہے. پلس یہ ہے کہ آپ یہ کہیں کہ بچوں میں آپس میں، لائک وائی وی آر پرموٹنگ سچ کائنڈ آف بیہیویئرز بیسیکلی، ٹھیک ہے. اب اینٹی بلنگ جو پالیسیز ہیں اگر ہم ان کو دیکھیں تو اگر تو اداروں کے لحاظ سے دیکھا جائے تو دیر شوڈ بی اے لائک کلیئر کٹ گائیڈ لائنس فار دس، ٹھیک ہے. اور اس کے جو نفسیاتی اعتبار سے امپیکٹ پڑتا ہے کسی کی شخصیت پہ، وہ آپ مطلب ہم تو ڈے ٹو ڈے آپ یہ کہیں کہ ینگسٹرز کو، یوتھ کو بھی ڈیل کر رہے ہیں، بچوں کو بھی ڈیل کر رہے ہیں، بڑوں کو بھی ڈیل کر رہے ہیں. تو بچوں میں بے اعتباری دیکھی آپ نے کہ اگر ان کے ساتھ بچپن میں اس طرح کا وہ تو ایکسپیرینس آپ یہ کہیں کہ ان کی سیلف اسٹیم ہی پہلے تو ہیمپر ہو گئی نا،
लाइक कुछ बच्चे डरना शुरू कर देते हैं. बिल्कुल. No one can understand the consequence. Basically the word they are using, words use होते हैं, ठीक है. आप ये कहें कि कोई एक्टिविटी, कोई न्यूज़ बना के प्रेजेंट कर देना, अगर हम इस हवाले से देखें तो बुलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रैंक्स की भी टाइप है आगे, ठीक है. लाइक साइकोलॉजिकली हाँ जी बिल्कुल एक्सट्रीम्स हैं. लाइक इट कैन बी विंडिक्टिव टाइप, ठीक है, जो कि टोटली नेगेटिव एस्पेक्ट है उसका, कि उसमें आप जो है किसी को नेगेटिव कमेंट्स पास करना, नेगेटिव किसी भी चीज़ में उसको आप ये कहें कि उसकी सेल्फ एस्टीम को हैम्पर करना, फिजिकली अब्यूज़ करना, ठीक है, ये वाली तमाम चीज़ें उसमें आ जाती हैं, ठीक है. ऑन द अदर साइड आप ये कहें कि कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स में भी लोग लेते हैं इस चीज़ को, लेकिन अब हमारे पास तो डे टू डे जो यूथ के बच्चे आते हैं तो दे शेयर विद अस कि हमारे साथ पूरे ग्रुप ने क्या किया, ठीक है. हम उसके बाद दे कैन बी डिप्रेस नफ्सियाती एतबार से, ठीक है, डिप्रेशन हो सकता है, किसी की नींद डिस्टर्ब हो सकती है, कोई हमेशा के लिए बोलना छोड़ सकता है. बिल्कुल डिस्टर्बेंस तो बहुत ज्यादा आ जाती है. इसके ऊपर मजीद भी गुफ्तगू करेंगे. मैडम माजूद चाह रहा हूँ आपकी बात को काट रहा हूँ क्योंकि ब्रेक का वक्त हो गया, तो ब्रेक के बाद डिटेल में इस पे डिस्कशन जो है वो करेंगे. तो नाज़रीन यहाँ पे ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे. कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक के बाद खुश आमदीद. मैडम समरीन हमारे साथ मौजूद है, तो मैं चाहता हूं मैडम जहां से बात आपकी काटी गई थी वहीं से स्टार्ट करें ताकि बात को कंप्लीट किया जा सके. पता है क्या आजकल डे बहुत दफ़ा देखें हम समझ सकते हैं कि एक तो वैसे ही आजकल बहुत सारे चैलेंजेस हैं, जैसे आमना बात कर रही थी कि ऑनलाइन सारा कुछ शिफ्ट होके लोगों में नफ्सियाती मसाइल वैसे ही बढ़ चुके हुए हैं, ठीक है. ऑन द अदर साइड फिर एकदम से यंगस्टर्स में ज़्यादा इस चीज़ को हमने देखा है, या आप कहें कि एक इंसान की शख्सियत भी होती है, वो ये नहीं समझता. कुछ लोग इसको, अब जैसे मैं बात करती विंडिक्टिव टाइप है, ऐसे ही न्यूट्रल टाइप भी है, यानी कि न्यूट्रली कुछ भी कोई एलिमेंट उठा के जर्नली किसी को बुली कर देना, कुछ भी कमेंट्स पास कर देने. अब इसके भी मैं आपको ये बताऊं कि हमें थोड़ा सा, अगर हम लोग अपने इर्द गिर्द लोगों को देखते हैं इस तरह, एक तो बच्चों में इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत नेगेटिव हैं जो हमने देखा है, ठीक है. दे फेस क्रिटिसिज्म, दे कैन नॉट स्पीक, ठीक है, अपनी क्लास में बोल ना सकना, ठीक है, ग्रुप्स में पीयर से, मतलब आप ये कहें इमोशनल, साइकोलॉजिकल, बिहेवियरल और सोशल इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं बेसिकली. कुछ बच्चे तो इस चीज को बड़ा वो तो एंजॉय कर रहे होते हैं, वो एंजॉय भी कर रहे होते हैं, वो बड़ी एक अच्छी चीज समझ रहे होते हैं. अगर हम नफ्सियाती एतबार से भी देखते हैं तो एक जो बुली करता है उसकी नफ्सियात और है, ठीक है, और जो बुलिंग का विक्टिम है उसको विक्टिम कंसीडर किया जाता है, ठीक है. जो विक्टिमाइज्ड होता है उसका और है. सम टाइम जो बुली कर रहा होता है उसके भी नफ्सियाती मसाइल होते हैं, यानी कि उसमें रवैयों के मसले हो सकते हैं, ठीक है. और ये झूठ बोलना, झूठ को अगर हम सेपरेटली देखें, ठीक है, तो वो तो एक बिल्कुल ही अलग ही उसके लिए है कि आपके बहुत सारे देखें, एवरीवन जब हम एक जगह पे इकट्ठे होते हैं तो डिफरेंट फैमिलीज से आते हैं, ठीक है ना. अब आप हाँ जी बिल्कुल. और अगर किसी का कल्चर डिफरेंट है, आप ये कहें कि हम लोग, ठीक है, रेसिज्म को, या आप ये कहें कल्चरली हम लोग सेक्स को उस तरह से नहीं करते हैं, लेकिन उस चीज़ का, उस फैमिली डायनामिक्स का उसके ऊपर इम्पैक्ट ज़रूर होता है. बिल्कुल. और अब हम ये देखें कि जिस तरह से ये वाले एलिमेंट्स हैं, हमें मतलब दिल से किसी के, आप ये सोचें कि कोई भी इंटेंशंस कभी भी ऐसी रखनी नहीं चाहिए कि जिससे किसी की दिल आज़ारी हो. तो लेकिन बच्चों के अंदर, क्योंकि बच्चे देखकर ही सीखते हैं, वो किसी को देखते हैं कुछ करते हैं और वहां से वो सीखते हैं कि हमें भी ये करना चाहिए. उनकी अपनी इतना माइंड नहीं होता कि वो खुद से आइडिया सोच सके. तो क्या इसमें पेरेंटिंग का, सराउंडिंग्स का भी फर्क है, और स्पेशली सिर्फ पेरेंट्स का नहीं बल्कि पेरेंट्स बच्चों को किन लोगों से एक्सपोज कर रहे हैं? डेफिनेटली देखें, हम जिस कल्चर से बिलोंग करते हैं, हम एक ऐसे कल्चर से बिलोंग करते हैं जहाँ पे जॉइंट फैमिली सिस्टम्स हैं, एंड वी आर ब्लेस्ड, मुझे लगता है, ठीक है. आपके सोशल इंटरेक्शंस उस तरह से कंप्रेस्ड नहीं हैं, ठीक है. इवन न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम भी हो तो हमारे मिलना मिलाना उन लोगों के साथ सोशल इंटरेक्शंस हैं. ये डिपेंड करता है. और पेरेंटिंग का तो हम रोल किसी भी सूरत नफ्सियाती एतबार से उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते. हमारे यहाँ जो चीज़ मतलब हम लोग देख रहे हैं, जैसे हम हॉस्पिटल्स में हैं
تو جب کوئی پیشنٹ بن جاتا ہے, جب کسی کو ڈپریشن ہو جاتا ہے, جب کسی کے اندر انگزائٹی جنریٹ ہو جاتی ہے یا سائیکولوجیکل سویئر ایشوز ہوتے ہیں, تب اس کو ٹریٹمنٹ کے لیے لے کے آیا جاتا ہے. لیکن اگر ہم پریونشن کی بات کرتے ہیں کہ ہم نے ان تمام مسائل کو ایڈریس کیسے کرنا ہے, تو ہمیشہ ورکنگ جو ہے وہ اسکول سے سٹارٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, بچہ جب اپنے گھر سے نکلتا ہے, پیرنٹس کو انوالو کیا جائے. دے شوڈ بی ٹرینڈ ان پیرنٹنگ. پیرنٹنگ از اے کمپلیٹ جاب بیسیکلی. تو اسکول کے اندر کیا اس طرح سے کیا اس جا میں سکتا ہے سیمینارز کہ ہو سکتے سیمینارز ہو ہیں سکتے اور پیرنٹس کو گیدر کر کے بتایا جا سکتا ہے کہ واٹ کین بی دا بیسٹ پیرنٹنگ اسٹائل. لیکن نفسیات کا جو آبزرویشن کے ساتھ کتنا عمل دخل ہے, کیونکہ ایک بچہ جس کے پیرنٹس سچ بول رہے ہوں ہر بات میں, اور ایک وہی دوسرا بچہ جس کے پیرنٹس جھوٹ بول رہے ہوں کہ باہر کوئی ملنے آیا تو اسے کہہ دیں میں گھر پہ نہیں ہوں, اس کا انڈائریکٹلی نفسیات پہ, بچے کی نفسیات پہ کیا اثر انداز ہے؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیں, پیرنٹس آر رول ماڈل. ہم ان کو پیرنٹس کو یہی پیرنٹنگ کی اسکلز میں سب سے پہلے ہم یہی کہتے ہیں, بی اے ویری گڈ رول ماڈل فار یور کڈس. ٹھیک ہے, جیسا بیہیویئر ہم نے شو کرنا ہے, بچہ دیکھ کے سیکھتا ہے. ایک چھوٹا سا بچہ ہے, ابھی اس کی اسپیچ بھی ڈیولپ نہیں ہوئی, وہ اپنی سراؤنڈنگ سے لرن کرتا ہے, وہ وہی ورڈ سیکھتا ہے جو گھر میں بولے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ وہی ٹیمپرامنٹ سیکھتا ہے جو ان کے گھر کے اندر کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ڈیفینیٹلی اس چیز کی اہمیت سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. ہمیں سب کو ایسے, وہی تو بات کر رہی ہوں کہ پیرنٹس کو ایز اے پیرنٹ ان کو یہ گائیڈ کرنا کہ آپ نے کیسا بیہیویئر شو کرنا ہے. سیکنڈ نمبر پہ ایک بچے کی زندگی میں ٹیچر کا رول جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں جب انسان چھوٹا ہوتا ہے, ہم اپنا بھی, میں اپنا بچپن بھی یاد کروں تو ہم اپنے ٹیچرز کو دیکھتے تھے, گھر آ کے ڈسکس کرتے تھے. تو آج کل جو بچے زیادہ تر ان کو گھر پہ رہنا پڑا ہے, کبھی ان کو اسکول بلا لیا جاتا ہے, کبھی ان کو دوبارہ گھر پہ بٹھا دیا جاتا ہے, تو کیا اس کا بھی اس پہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہو سکتا ہے کہ بچے گھر پر اتنا وقت گزارے ہیں تو فارغ ٹائم جو ان کے پاس ہوتا ہے, یا ان کی جو انٹریکشن کم ہو گئی ہے, آن لائن انٹریکشنز تو ہیں لیکن ان کی اوور آل انٹریکشن جو کم ہو رہی ہے, کیا ان کے دماغ میں اس طرح کی چیزیں اور آتی ہیں؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈیفینیٹلی آپ یہ دیکھیں گے دے آر اپارٹ, سائیکولوجیکلی دے آر ڈسٹرب. ٹھیک ہے, اب ایک بچہ, اس کی روٹین میں ڈیلی اسکول جانا ایک ڈسپلن ہے. ٹھیک ہے, بیسیکلی ڈسپلن جو ہے اس ٹائم پہ وہ لیک کر رہا ہے. ٹھیک ہے, گھر میں ہم خود سمجھ سکتے ہیں جنہوں نے گھر سے کام کیا, خیر ہم لوگ تو چلیں, آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہاسپٹل سیٹنگ سے ہیں, ہماری وہ چیزیں اس طرح سے, بٹ وی ڈو انڈرسٹینڈ. ٹھیک ہے, کہ دیر از انگزائٹی ان ہول نیشن, جو لوگ کام کر رہے ہیں ان میں بھی اسٹیٹ ان دا ہول نیشن. ٹھیک ہے, بالکل, گھر سے کام کرنا از ناٹ این ایزی جاب. ایون یہ جو نیو نارمل ہے اس کو ایکسپٹ کرنا از ناٹ ایزی. بالکل, اور یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی اثر انداز ہوتی ہیں. ہمارے ساتھ مہرین بھی موجود ہیں, ان سے بھی کچھ گفتگو کرتے ہیں. مہرین, آپ کیا کہیں گی کہ بچوں کے اوپر اگر آپ نے اس کو کسی چیز کے بارے میں سکھانا ہے تو پیار سے اسے سمجھانا زیادہ افیکٹو رہتا ہے یا غصے یا مار پیٹ سے سمجھانا؟ کیونکہ ہمارے ہاں ابھی بھی کئی گورنمنٹ سکولز میں یہ مار پیٹ کا کانسیپٹ پایا جاتا ہے. آپ کیا کہیں گے سر؟ جی بالکل, میں آپ کو بتاتی ہوں. اس سے پہلے میں یہ جو ٹاپک آپ لوگ ڈسکس کر رہے تھے وہ میں سن رہی تھی, اس کے ریگارڈنگ میں کچھ کہنا چاہوں گی. جو سوشل میڈیا پہ بلاگنگز ہوتی ہیں, جو باہر کے بھی کنٹریز کے, اور کافی کپلز اس طرح کے جو پرینک پہ ویڈیوز بناتے ہیں, اور ان کی ویڈیوز کے بہت سارے سبسکرائبرز ہیں, اور بہت سارے ٹک ٹاک بھی بنی تھی نا جس میں اس نے کہا کہ میرا ہسبینڈ جو ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اور اس سے ریلیٹڈ بہت سارے کپلز ہیں جو اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں جو پرینک کو پروموٹ کر رہے ہیں. یعنی کہ انہوں نے ہڈن کیمرہ لگایا ہوتا ہے اور وہ کوئی نہ کوئی پرینک کرتے ہیں. کوئی گڈ پرینکس ہیں, کوئی بیڈ پرینکس ہیں, جس کے کانسیکوینسز اچھے ہیں. پرائیویسی بھی انویڈ ہوتی ہے سم ٹائم, جو ہڈن میں دس از سو نیگیٹو. جی میں بہت زیادہ, مطلب یہ نیگیٹیوٹی. اور دوسرا کیونکہ آج کل ہم سب ٹیچرز بھی, اسٹوڈنٹس بھی, سائیکالوجسٹ بھی آن لائن ہر چیز کرتے ہیں, تو ٹی وی پہ, اسکرین پہ, موبائل پہ زیادہ ٹائم گزرتا ہے بچوں کا. پھر جب وہ فری ہوتے ہیں, ایک کلاس اوور ہوئی تو فٹافٹ دیکھنا شروع کر دیا, کرنا شروع کر دی اسکرولنگ. تو اس پہ ڈفرینٹ ویڈیوز ہیں اور اتنی ساری ہیں کہ پرینک پرینک پرینک, اور پھر اس کو ہم لوگ پریکٹیکل لائف میں بھی امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ فلاں کے ساتھ پرینک کر لو, ہڈن کیمرہ لگا لو, اس طرح. یہ اصل میں ہم نے فن کا کانسیپٹ بھی چینج کر دیا ہے نا. فن کیا فن ہوگا, کیا فن نہیں ہوگا, یہ چیز ہم نے ڈسکس کر. بیسیکلی یو کین سے دا کرسپ آف لائف. ٹھیک ہے, اس کو ہم ایز اے تھراپی بھی یوز کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس کو ہیومر کو ہم یوز کیسے کر رہے ہیں, یہ والی چیز جو ہے اس کے تو بہت ہی نیگیٹو کانسیکوینسز ہے نا. آپ دیکھیں بہت ساری گیمز, کسی کو ڈیئر دینا, ٹھیک ہے,
नेगेटिवली फेस भी किया है, सोशली लोगों को आइडिया भी है, वी शुड हैव अ चेक। जहां पॉजिटिव हम सब मजबूर हो गए ना, मतलब बच्चों को स्क्रीन टाइम पे, अब देखिए वो डेफिनेशन ही चेंज हो गई। प्रीवियसली वी से कि आप बच्चों पे चेक एंड बैलेंस रखें, आप बच्चों का एक अभी भी वही होना चाहिए कि ज्वाइंट रूम में एक उनको बड़ा सिस्टम दिया जाए, लेकिन अब सबको देना, अब एक घर में अगर 4 बच्चे हैं, दे शुड हैव द सिस्टम। अगर उनकी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, फिर भी इसके ऊपर मॉनिटरिंग, एक स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग, एक डिसिप्लिन इस टाइम पे होना बहुत। तो महरीन, इन्फ्लुएंसर्स के अगर हवाले से बात करें तो इन्फ्लुएंसर्स पे कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? बिकॉज कुछ, मैं नाम नहीं लूंगी, बट कुछ बहुत पॉपुलर इन्फ्लुएंसर्स हैं, इवन यूट्यूबर्स हैं जिनको बच्चे ज्यादातर फॉलो करते हैं, टीनेजर्स उनको बहुत फॉलो करते हैं। फिर वही बात आ जाती है स्क्रीन टाइम और यूट्यूबर। मतलब हमारे पास इस तरह के बच्चे आते हैं जो कहते हैं कि हमने पढ़ना नहीं है, हमने यूट्यूबर बनना है, क्योंकि इसमें इनकम ज्यादा है, इसमें पॉपुलैरिटी ज्यादा है, इसमें फेम ज्यादा है, फिर टिकटॉकर्स और ये सारा कुछ। इस तरफ जाने के लिए फिर पढ़ाई डिस्टर्ब, इमोशनल डिस्टर्बेंसेस, क्योंकि फैमिलीज अलाउ नहीं करती कि आप लोग बस यूट्यूब पे लगे रहो और आपके नॉट अ करियर चॉइस। ऑफ कोर्स अगर आपको इंटरेस्ट है आप ऑन द साइड जरूर करो, बट अच्छा, ऑन द अदर साइड आई वुड लाइक टू ऐड वन थिंग। देखें, हमने सोशलाइजेशन को भी रिस्ट्रिक्ट कर दिया। वो बच्चा आप देखें, मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं, दे आर इंट्रोवर्ट, दे कैन नॉट स्पीक इन फ्रंट ऑफ देयर रिलेशन। मेंटल हेल्थ इश्यूज हाँ जी, बिल्कुल मेंटल हेल्थ इश्यूज। टीचर्स के सामने क्लास में नहीं बोलते, बट दे आर स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ कैमरा। ठीक है, चलिए ठीक है, इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी उनसे थोड़ा सा उनका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाए, थोड़ी वो अपनी शेयरिंग्स कर लें। लेकिन इट्स टू मच ना कि आप सामने आपके रिलेशंस हैं एंड ह्यूमन इंटरेक्शन कम हो गया ना, ह्यूमन इंटरेक्शन कम हो गया। बाकी डिजीज देखें, डिजीज बर्डन बढ़ गया, आंखों की बीमारियां, नफ्सियाती मसाइल, फिर आप ये देखें कि रिलेशनशिप के इश्यूज, ठीक है, ईटिंग हैबिट्स डिस्टर्ब हैं, रवैयों के मसले हैं, जब कंप्यूटर पे ज्यादा टाइम बैठना है, वेट गेन है उससे, ठीक है। आप ये देखें कि फिजिकल एक्टिविटी जो है वो रिस्ट्रिक्ट हो चुकी है। बिल्कुल, इश्यूज तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन इन इश्यूज के हवाले से डिटेल में डिस्कशन करेंगे हम छोटी सी ब्रेक के बाद। तो नाज़रीन, यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। मैडम समरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद गुफ्तगू करते हैं। मैडम, क्या कहेंगे आप के स्कूलों के अंदर बच्चों को क्या तालीम देनी चाहिए? क्योंकि टीवीज़ के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर आज अप्रैल 1 अप्रैल के हवाले से अप्रैल फूल के जो बहुत सारे क्लिप्स भी दिखाए जाते हैं, और जैसे वो आगे भी प्रैंक्स की बात हो रही थी, तो प्रैंक्स ऐसे जब करते हैं तो फिर बच्चों का भी मन चाहता है कि वो करें, और घर जाके कोई इस तरह का काम ना कर दें जिसकी वजह से मजीद परेशानी वालिदैन को हो। तो क्या स्कूल के अंदर टीचर्स को क्या रहनुमाई इस हवाले से देनी चाहिए? टीचर्स को बड़ा क्लियरली बच्चों को बताना चाहिए कि व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग, ठीक है, व्हाट कैन बी द कॉन्सिक्वेंसेस, कि इसके आप ये कहें कि इफ़ेक्ट्स क्या होंगे जो भी वो प्लान करते हैं। अब ये देखें, ह्यूमर को ज़िंदगी से निकाला नहीं जा सकता, पॉजिटिव चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए, और नेगेटिव वंस के बारे में अगर टीचर कहेगा, टीचर कहेगा तो टीचर की बात का इम्पैक्ट और होता है। आप देखें, एक बच्चा है ना, अगर वो कोई मिस्टेक भी कर रहा है, उसकी मम्मा कहती हैं कि बेटे इसको करेक्ट करें, एंड शी विल से, बच्ची ही कहेगी मेरी मैम ने ऐसे कहा था, मैंने ऐसे ही करना है, इसको ऐसे ही बनाऊंगी मैं। लाइक बच्चों के लिए अपना टीचर एक ऐसा रोल मॉडल है कि जिसमें आप ये कहें कि वट एवर दे आर गोइंग टू से, यूजुअली बच्चे फॉलो करते हैं। बुलिंग के खिलाफ स्कूल्स में कुछ स्ट्रिक्टर पॉलिसीज जो है मेरे ख्याल से कुछ होनी चाहिए, और हम लोग हमेशा गाइड भी करते हैं कि एक पूरी टीम होनी चाहिए, डिसिप्लिनरी टीम होनी चाहिए, और डिसिप्लिन को डायरेक्टली इन्फोर्स करें। स्कूल्स में साइकोलॉजिस्ट का होना बहुत जरूरी है, लेकिन नहीं है डेफिनेटली। हाँ जी, कुछ प्राइवेट स्कूल्स ने अब हायर करने शुरू किए, लेकिन फैसलाबाद सिटी में अभी भी उस तरह से तो क्या बिल्कुल। और बिहेवियर अगर देखा जाए बच्चों का, बच्चों के बिहेवियर के ऊपर भी खास तौर पे काम करना चाहिए। समरीन, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? बच्चों का जो बिहेवियर होता है, इसके ऊपर वालिदैन को और टीचर्स को कितना वर्क करना चाहिए? बाज़ का बच्चा बताता नहीं है, लेकिन चिड़चिड़ाहट उसकी बता रही होती है कि कोई ना कोई इशू जो है वो सामने आ रहा है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, जब बच्चे किसी डिस्टर्बेंस के साथ होते हैं, उनके बिहेवियर्स मतलब बहुत ज़्यादा उसका इम्पैक्ट उनके ऊपर नज़र आ रहा होता है, उस डिस्टर्बेंस का उनके मूड पे, उनके स्लीपिंग पैटर्न पे, उनके एग्रेशन पे। तो इन चीज़ों को पेरेंट्स को या फिर टीचर्स को अवॉइड नहीं करना चाहिए। आपको
पूछना जरूर चाहिए कि बेटे आज आप थोड़े डिफरेंट लग रहे हो, जरूरी नहीं आप उस चीज को Address करें क्रिटिसाइज उस चीज करो, को। हाँ, लेकिन आप पूछो आप थोड़े से तब्दीली लग रही है आप में कोई, आप मुझे बताओ क्या इशू है। और ऐसी रेपो डेवलप करनी चाहिए अपने बच्चों के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ, कि वो आपको बताएं इन अ फ्रैंक वे कि उनको क्या इशू है। यूजुअली हमारे घरों में तो यही होता है ना, बच्चा सो नहीं रहा या खा नहीं रहा तो 2 थप्पड़ लगा दो बिल्कुल उसको। ऐसे ही, ये भी बुलिंग है। और मैं आपको बताऊं टाइम देखें, बुलिंग को भी हमारे मुआशरे में देखें, हमारा मुआशरा इस तरह का है कि हम बहुत ज़्यादा चाहिए बच्चों को बहुत ज़्यादा, आप मैं बताऊं कि इस लिहाज से भी बहुत आप ये कहें कि नाजुक नहीं बनाना चाहिए उनको। कमेंट्स को लेना, कमेंट्स को बर्दाश्त करना, ठीक है, उसको रिस्पॉन्ड करना, हमें वो सिखाना है, ठीक है। हमें ये सिखाना है कि अगर आपके साथ ऐसे हो गया है तो हाउ यू कैन असर्टिवली असर्ट द थिंग्स, ठीक है। हमने रिस्पॉन्ड, हमने रिएक्ट नहीं करना बताना उनको कि लड़ाई करें, ठीक है। हमने ये बताना है हाउ यू कैन रिस्पॉन्ड टू द थिंग्स, ठीक है। वो जो एंटी बुलिंग टीम्स मतलब होती हैं यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में, दिस इज डे टू डे इशू, एक बच्चा होगा, ठीक है, वो सबको मार रहा होगा क्लास में, ठीक है, तो ये तो पार्ट ऑफ लाइफ है, लेकिन उसको किसको रिपोर्ट करना है उस बच्चे ने जाके, उसके ऊपर फिर उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस, कोई एक्शन कॉन्सिक्वेंसेस होने और उस कॉन्सिक्वेंसेस जो उसके डिसिप्लिनरी आप ये कहें कि रूल्स बने हुए हैं उसको इन्फोर्स करना, दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन। बिल्कुल। और मीडिया के अंदर भी हम देखते हैं, सोशल मीडिया हो चाहे फिर वो और तरह के प्लेटफॉर्म्स हो, कि वहाँ पर भी इनकरेज किया जाता है, क्योंकि वो ऑन स्क्रीन प्रैंक्स कर रहे होते हैं या इंटरव्यूज़ के दौरान हम देखते हैं कि झूठ बोल के या कुछ उनका रिएक्शन निकलवाने की कोशिश की जाती है, जो कि बच्चों के लिए बहुत होता है। तो क्या ये एक मीडिया में पाकिस्तान के अंदर एटलीस्ट, हम ग्लोबली तो आई थिंक बेटर लॉज हैं कुछ जगहों पर, तो पाकिस्तान का क्या ये एग्जाम्पल फॉलो करने की जरूरत है? देयर शुड बी ऑलवेज अ बैलेंस इन एवरीथिंग, आई टेल यू, ठीक है। बैलेंस का देखें, हमारे रिलीजन ने भी कह दिया, हम जब भी कोई साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस को देखते हैं उसमें भी हम बैलेंस की बात करते हैं, ठीक है। और मैं तो ये कहूँगी कि ये भी बैलेंस रिक्वायर्ड है, ठीक है। अगर मीडिया पे आती है कोई चीज़ तो हम ये कह सकते हैं कि शायद जो इंटरेस्टेड होगा वो इस चीज़ को अटेंड करेगा, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये चीज़ बहुत डिस्टर्बिंग होती है। आई माई सेल्फ हैज सीन सो मैनी स्टूडेंट्स, ठीक है, मेडिकल स्टूडेंट्स, ठीक है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, दे हैव लाइक उनकी रूट कॉज फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे, जैसे वो आपको पता है रैकी की और सारा कुछ वहाँ से चेंज हुई, एंड देन दे आर डिप्रेस्ड। और मैं आपको बताऊं कि उसके लिए हम पूरा उनको काउंसल करते हैं, एजुकेट करते हैं कि आप इस चीज़ को छोड़ दें, लेकिन वहीं से उनकी सेल्फ स्टीम हैम्पर होके वी कैन नॉट, हाँ, हमें सबको अपने बच्चों को बताना है कि बेटा कोई ऐसा कमेंट किसी को नहीं करना कि जिससे किसी का सेल्फ जो है वो हिट हो जाए, ठीक है। आप किसी से बात करके भी मजाक कर सकते हैं। और एक और एस्पेक्ट है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, आई थिंक बहुत सारे लोगों को नार्सिसिज्म के हवाले से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। जो बच्चे या तो बुलिंग एक्सपीरियंस करते हैं अपने बचपन में, वो आगे चलते हुए एक तो झूठ जो है शायद वो ज़्यादा बोले। बेसिकली दैट इज द टर्म, बेसिकली दैट इज बीइंग यूज्ड फॉर पर्सनैलिटी। बिल्कुल, दैट इज एक स्पेसिफिक पर्सनालिटी ट्रेट होता है। हाँ। और जो झूठ भी बड़े आराम से बोल लेते हैं। और उसमें देखें, वो अगर हम नार्सिज्म की बात करते हैं, दे हैव अंडरलाइंग लो सेल्फ स्टीम, ठीक है, उनका अपना कॉन्फिडेंस लो होता है, दैट्स वाई दे ट्राई टू बिलिटल अदर रिटर्न, हाँ जी, ग्रैंडियोस होने की कोशिश करना, चीज़ों को बढ़ा के पेश करना, ठीक है। और कुछ आप ये कहें कि ट्रेंड भी हैं हमारे, ठीक है। हम लोग घरों से, हमारा कल्चर डिफरेंट है, हमारे स्कूल कल्चर्स जो हैं वो चेंज हो गए हैं। अब हम मीडिया पे चीज़ें और हैं, ठीक है, रियलिटी से चीज़ों में डिफरेंस आ गया। रियलिटीज जो हैं बच्चे उसके बीच में कंफ्यूज ही हो जाते हैं कि हम जो घर पर हैं वो हम बाहर हो सकते हैं, जो हम टीवी पर देख रहे हैं वो तो हम नहीं है, तो फिर हम आखिर हैं कौन? पर्सनालिटी क्राइसिस उनको हो जाता है। क्राइसिस भी होते हैं, ठीक है, और हर एज और स्टेज पे क्राइसिस ने तो आना है, लेकिन उसके एक्सपीरियंसेस जो हैं उस क्राइसिस को डील करने के लिए, बिकॉज वी ऑल आर पासिंग थ्रू द डेवलपमेंटल, यू कैन से कि हमारी एक डेवलपमेंट है, ठीक है। डेवलपमेंट की जो स्टेजेस हैं हमारी, ठीक है, इनिशियल अर्ली एज की, मिडल की, ठीक है, फिर आप ये कहें कि सीनियरली आप करें इनको चीज़ों को, तो आप ये कहें कि साइकोलॉजिकली देयर आर स्टेजेस एज वाइज, ठीक है।
تو یہ چیز بھائی میڈم بچوں کے حوالے سے تو کافی گفتگو کی ہم نے, لیکن بڑوں کے حوالے سے بھی میں چاہتا ہوں تھوڑی سی لاسٹ پہ ڈسکشن ہو جائے کہ ایک کانسیپٹ جو ہمارے درمیان بنا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو چھوٹا سا جھوٹ بول کے یار جان چھڑوا لیں اپنی, بعد میں دیکھا جائے گا, پھر اس جھوٹ کو چھپانے کے لیے 10 جھوٹ اور بولنے پڑتے ہیں. بزنس ہو, عام ہمارے جو معاملات زندگی ہوں, گھر ہو, کہیں نہ کہیں روزانہ کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں جھوٹ ضرور بول رہا ہوتا ہے. اس کا اوور آل لائف پہ امپیکٹ کیا آتا ہے, اس حوالے سے بتائیے. دیکھیں ابھی تو ہم نے جو ڈسکشن جنریٹ کی, اگر ہم اسی مطلب ایک میسج ہوتا ہے نا, میڈیا آلویز ٹرائی ٹو گیو دا میسج کمیونٹی, ٹھیک ہے. تو میں تو یہی کہوں گی ابھی تک ہم نے جو ڈسکشن کی کہ بچوں پہ امپیکٹ آ گیا. سب سے پہلے تو ہماری جنریشن جو نیکسٹ آ رہی ہے, ہم کیا پریپیئر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو وہ تو ہمیں دیکھ کے آبزرویشن کا رول ہے, اور وہ دیکھ کے اس کو لرن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. ہو جائیں گے, ورسٹ سے ورسٹ ہوگا. اور جیسے آپ کی بات ہے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں, ریلیشن شپ کے ایشوز آتے ہیں, ٹھیک ہے. یو پیپل ہیو دا فیملیز, یو ہیو دا لائف پارٹنر نارملی, ٹھیک ہے. ادر ریلیشنز, پیئرس, ٹھیک ہے, فرینڈس, اف یو آر گوئنگ ٹو اسپیک لائک رانگ تھنگس, ٹھیک ہے, اینڈ ٹیلنگ دا مطلب آپ کے جھوٹ بول رہے ہیں, تو اس سے تو آپ دیکھیں کہ ٹوٹلی جو ہے پرابلمز ہی جنریٹ ہونے. بالکل, اور یہ پرابلمز دن بہ دن جو ہے وہ اس طرح پھر بڑھتی چلی جاتی ہیں, اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ ریلیشن شپس کی بات کریں تو وہ ٹوٹنے کو آ جاتے ہیں. اس کے علاوہ جاب یا بزنس کی بات کریں تو وہ معاملات جو ہیں وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو اس طرح کے معاملات سے بچنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے ناظرین کہ جھوٹ جو ہے وہ نہ ہی بولا جائے تو بہتر ہے. اس سچ سے اذیت جھیل لینا بہتر ہے کہ جس جھوٹ سے آپ ایک شارٹ ٹائم پیریڈ کے لیے ریلیکسیشن حاصل کرتے ہیں, اس سے بہتر یہ ہے کہ سچ بول دیا جائے. میڈم اس پہ مزید بھی گفتگو کریں گے انشاءاللہ پھر نیکسٹ کسی سیگمنٹ میں. بہت شکریہ آپ کا آج آنے کے لیے میڈم سمریہ, آپ کا, مہرین آپ کا بھی بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. اب اگر میں بات کروں وومن سائیکالوجی کے حوالے سے, تو بھئی کسی بھی عورت کو اگر آپ نے خوش کرنا ہو یا اس کا موڈ اچھا کرنا ہو تو بھئی اس کو شاپنگ پہ لے جائیں. یہ میں نے ٹپ دے دی ہے بہت سارے ایسے لوگوں کو جو کہ اپنی وائف کو, کسی بھی گھر والے کو جو ہے وہ خوش کرنا چاہ رہے ہیں, تو ان کے لیے یہ کافی اچھی ٹپ ہو گئی ہے. تو گرمیاں بھی آ رہی ہیں, رمضان بھی آ رہا ہے, عید بھی آ رہی ہے, تو بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ اپنی شاپنگ کہاں سے کریں. اور اسی کام کو کچھ آسان بنانے کے لیے میں نے خود اسٹائلو جو ہے وہاں پہ وزٹ کیا, وہاں ان کی کلیکشن کو میں نے دیکھا اور ریویو کیا کہ وہ کس طرح سے فٹ کری آج کے فیشن ٹرینڈز میں. آج کل جو ڈیمانڈ ہے ہماری وارڈروبس کی, اس کو کس طرح سے پورا کیا ہے اسٹائلو نے. اس میں ان کی بیگز کلیکشن بھی شامل ہے, ان کے شو کلیکشن بھی شامل ہے, اور انہوں نے جو اپنی سمر کلیکشن نکالی ہے اس میں اتنی ڈفرنٹ ویرائٹی موجود تھی, اتنی ڈفرنٹ طرح کی رینج موجود تھی کہ میں خود حیران رہ گئی تھی کہ چاہے وہ پھر آپ کا پارٹی ویئر ہو, اوکیزن ویئر ہو, یا پھر آپ کی جو روزمرہ کی ضروریات ہوتی ہیں, وہ چاہے شوز ہوں, وہ پریٹ ویئر تک انہوں نے اپنی لائن میں انکلوڈ کر لیا, وچ از ایبسولوٹلی امیزنگ. اور میں بالکل انتظار نہیں کر سکتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنا جو وزٹ ہے وہ شیئر کروں, جو کہ آف کورس جلد آپ دیکھیں گے, اور آپ کو اس سے تھوڑا آئیڈیا ہو جائے گا کہ اسٹائلو کی رینج کس طرح کی ہے. اور لیکن آپ لوگ جب ایک دفعہ دیکھ لیں اس کے بعد آپ نے لازمی اسٹائلو وزٹ کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ ان کی جو امیزنگ کلیکشن ہے وہ اپنے عید, رمضان اور اپنی جو ڈیلی ویئر ہے اس کے اندر آپ نے بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. ان کے پیٹ کے آرٹیکلز ہوں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ خواتین جولری پہ بہت مرتی ہیں, اور جولری جو ہے اس کو کمزوری سمجھا جاتا ہے, اور اپنی کمزوری کے ہاتھوں مجبور بھی ہوتی ہیں. وہاں پہ جا کے انڈین, ٹرکش اور دیگر جولری جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہوتی ہے. تو کوشش ان کی یہی ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ باپ ہو, بھائی ہو, بیٹا ہو یا پھر خامد ہو, ان کی جیب جو ہے وہ ہلکی کروائی جائے. تو جناب آگے بڑھتے ہیں, ہمارا کچن کا سیگمنٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے. چلتے ہیں UK شیف کی طرف, دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے کچن میں کون سی ریسیپی ہے جو کہ تیار ہو رہی ہے. السلام علیکم شیف. وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, میں بالکل ٹھیک ٹھاک. جناب کیا تیار کر رہے ہیں؟ چیز پہلے پاستا تیار کریں گے سر. ٹھیک ہے, تو کیا ریسیپی ہوگی, کیا کیا انگریڈینٹ اس کے لیے یوز ہوں گے؟ ہمارے پاس پہلے سب سے پہلے پاستا ہے سر, ہم نے اس کو بال کیا ہوا, ٹھیک ہے, سافٹ کیا ہوا. اور اس کے بعد ہمارے پاس موزریلا کرش چیز ہے, ٹھیک ہے سر. اس کے بعد ہماری جو چکن سٹیک ہے اس کے کیوب کٹنگ کر کے
सलवा कुकिंग ऑयल में थोड़ा सा इसको कुक करेंगे। कुक करने के बाद हमारे पास ग्रीन कैप्सिकम है और ऑनियन इसमें चिकन के साथ ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद इसके बाद हमारे पास फ्रेश दूध है और मिल्क पैक क्रीम, इसको दोनों को मिक्स किया हुआ। हाफ के जी में 200 मिल्क पैक क्रीम है और 100 इसमें मिलेगा है। ये दोनों को लिक्विड बना के इसी के अंदर डालेंगे। उसके बाद हमारे मशरूम है और ब्लैक गोली भी इसके अंदर डालने के बाद फिर हम इसमें पास्ता डालेंगे और लास्ट पे हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे सर। लास्ट पे चीज ऐड की जाएगी, लेकिन जो स्टिक्स तैयार किए जाएंगे वो सलवा कुकिंग ऑयल के अंदर जनाब तैयार किए जाएंगे। सलवा कुकिंग ऑयल बनाने वालों का यह कहना है कि इसे अफजानी सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक कुदरती अज्जा के साथ डबल ऑटोमेटिक प्लांट के ऊपर तैयार किया जाता है, जिसका मकसद ये होता है कि आपके खानों की लज्जत को 4 चांद लगाए जाएं। यही नहीं, इसके अंदर विटामिन का ब्लेंड भी मौजूद है। विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन ई भी इसके अंदर मौजूद है। विटामिन ए आपके विजन को क्लियर करता है, विटामिन डी आपकी कैल्शियम अब्जॉर्प्शन और विटामिन ई जो है आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए इंतहाई मुफीद समझा जाता है। तो अगर आप बाजार में जाएं तो सबसे पहले आपका इंतखाब होना चाहिए सलवा कुकिंग ऑयल और सलवा बनास्पति घी, ताकि आपके खानों की लज्जत को तो 4 चांद लगे, लेकिन आपकी सेहत के ऊपर भी किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज ना हो। तो आगे बढ़ते हैं जनाब, आप तैयार करें फिर आज का खाना। उतनी देर हम जो गेस्ट हैं उनका तारुफ करवाता चलूंगा, लेकिन तारुफ करवाने से पहले मैं यहां पे एक चीज लाजमी तौर पे जो है वो बताना चाहूंगा। वो ये है कि धागे की शॉर्टेज की वजह, यान की शॉर्टेज की वजह से बहुत सारे मसाइल हैं जो कि हमारे शहर फैसलाबाद, मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान के अंदर जनरेट हो रहे थे, क्योंकि टेक्सटाइल हब इसे समझा जाता है। उस टेक्सटाइल हब के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मुल्क के अंदर मुआशियत जो है उसकी रीढ़ की हड्डी डिस्टर्ब होने के मुताबिक इसे समझा जाता है। तो टेक्सटाइल पॉलिसी के हवाले से और जो इश्यूज मौजूदा चल रहे हैं, और गुज़श्ता रोज एक खबर भी आई थी कि धागे की इंपोर्ट जो है वो खास तौर पे इंडिया से मंगवाने के लिए उसे जो है वो इजाजत दे दी गई है। इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे जफर डोगे साहब, जो कि हमारे सीनियर सहाफ़ी भी हैं पूरे पाकिस्तान के, हमारे ब्यूरो चीफ भी हैं सिटी 41 के 24 के। उनको वेलकम करते हैं सर आपको शो के अंदर। और उनके साथ साथ जफर सरवर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, जो कि पीटीआई के टेक्सटाइल पॉलिसी के हेड भी हैं। तो सर आपको भी वेलकम करते हैं शो के अंदर। पहले सर मैं चाहता हूं, कल आपका क्योंकि गुज़श्ता रोज आपका बड़ा जबरदस्त स्वीपर्स भी हुए, एक बड़ी खबर थी हमारी टेक्सटाइल के लिए, और टेक्सटाइल हब इस शहर को समझा जाता है। क्या इंपैक्ट आएगा धागे से जो है अगर इंपोर्ट किया जाता है, और इसको बंद क्यों किया गया था भारत से, और अब मंगवाने के लिए भी भारत से कहा जा रहा है, दूसरी कंट्रीज को भी तो यूटिलाइज किया जा सकता है। इन तमाम तर चीजों पर रोशनी डालिएगा। शुक्रिया हनान। असल में पाकिस्तान जैसा कि खासतौर पे फैसलाबाद एक टेक्सटाइल सिटी गिना जाता है, टेक्सटाइल हब है, और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में इसका बहुत बड़ा हिस्सा है। और सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट्स हैं फैसलाबाद से तो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स होती हैं। और बदकिस्मती से एक ज़रई मुल्क होने के बावजूद हम इसका रॉ मटेरियल जो है कपास, जिससे धागा बनना है और फिर से जिसके बाद फिर अगले मराहल तय होने कपड़ा बनने तक के और वैल्यू एडिशन के, वो रॉ मटेरियल ही हमारे पास कम है, मुल्क की ज़रूरियात को पूरा नहीं करता। इसलिए हमें कई सालों से ऐसा हो रहा है कि धागा या कपास दरामद करना पड़ रही है, इंपोर्ट करना पड़ती है। अब भी यूं हुआ कि अब इत्तफाक कह लें, कोविड की वजह से पाकिस्तान ओपन था, बाकी ममालिक इंडिया और कुछ और ममालिक की हालत अच्छी नहीं थी, तो इंटरनेशनल जो बायर था उसका रुख पाकिस्तान की तरफ हुआ, और पाकिस्तान से धड़ाधड़ इतने ऑर्डर्स आए कि इनके लिए पूरे करने मुश्किल हो रहे थे। शिफ्टों में काम हो रहा था, 3-3 शिफ्टों में हो रहा था। इस सहूलत से, इस मौके से फ़ायदा उठाने की बजाय हमने, गवर्नमेंट ने कोई अच्छी पॉलिसीज़ नहीं बनाई। एक तरफ हमें धागे की शदीद कमी का सामना था, कॉटन की कमी का सामना था, जिससे हम बाकी धागा बनाते, कपड़ा बनाते, उससे प्रिंटिंग और फिर वैल्यू एडिशन, सारे मराहल जितने भी लाखों मजदूर उसमें शामिल होते हैं, वो करके फिर हम फाइनल शेप में होम टेक्सटाइल हो या बाकी गारमेंट्स उनको बाहर एक्सपोर्ट करते। उसकी बजाय ये हुआ कि हमारे जो धागा ही एक्सपोर्ट होने लगा, और फिर जो कोरा जिसे कपड़ा कहते हैं, ग्रे क्लॉथ, वो एक्सपोर्ट हो रहा था। अब ये नॉनसेंस थी टोटल कि मुल्क की आपकी धागे की ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही हैं और आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं। एक्सपोर्ट पे फौरी पाबंदी होनी चाहिए थी, पाबंदी अभी तक नहीं लगाएगी। दिलचस्प सूरत हाल है कि इस वक्त हम अपनी ज़रूरियात पूरा करने के लिए धागा इंपोर्ट करेंगे, लेकिन हम धागा एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो ये एक मजाक सा बन के रह गई है गवर्नमेंट की पॉलिसी।
अब पूरे पाकिस्तान की जो सनती जो टेक्सटाइल वैल्यू एडेड इंडस्ट्री थी, उसका मुतालबा था, खा वो एप्टपमा हो, PHM में हो, या फिर हौजरी होगी और एपबूमा, सारी इंडस्ट्री ने मुतालबा किया था कि हमें धागा दरामद करने की इजाज़त दी जाए। और करीब तरीन मुल्क चूँकि इंडिया है तो इंडिया से दी जाए, क्योंकि अगर किसी दूर दराज कंट्री से मंगवाएंगे तो आने में इतना वक्त लग जाएगा कि हमारे लिए फिर अपने जो इंटरनेशनल ऑर्डर्स हैं उनको पूरा करना मुमकिन नहीं रहेगा। इसी वजह से इंडिया से धागा और कपास दरामद की जा रही है। तो अब यह है कि मैं तो ये समझता हूँ कि फौरी तौर पे धागे की एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगा देनी चाहिए, ताकि हम मुल्क की ज़रूरियात जब पूरी हो जाएं और फिर भी अगर हमारे पास कुछ बचे तो वो एक्सपोर्ट कर लें आप। लेकिन जब आपकी मुल्क की ज़रूरियात पूरी नहीं होनी इंडस्ट्री की, तो तब तक धागे की एक्सपोर्ट जो है उस पर पाबंदी होनी चाहिए। यही बहुत जस्टिफाइड मुतालबा है, पूरी दुनिया में यही चलता है। लेकिन ये चीज़ होते हुए तो नज़र नहीं आ रही कि पाकिस्तान में बैन किया जाएगा बाहर एक्सपोर्ट करना। बहुत सारे लोग जो रॉ मटेरियल में काम करते हैं उनको तो फ़ायदा हो रहा है इस चीज़ से, तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि इसको बैन कर दिया जाए। और चाहे हमारे मुल्क की अपनी जो एक्सपोर्ट है, जो डिफरेंट जो चीज़ों की एक्सपोर्ट है, उस पर असर पड़ रहा है इससे, लेकिन इसके बहुत सारे लोग होंगे जो इसमें रुकावट बनने की कोशिश करेंगे। देखिए, ताकतवर जो माफियाज हैं, कार्टल्स हैं, वो इसमें रुकावट हैं। आपके घर में आपके जितने अफराद हों, उनके लिए अगर आपके पास रोटी ना हो खाने को, तो आप बाहर के लोगों को चैरिटी तो नहीं कर सकते, आप किसी और को तो नहीं दे सकते। सबसे पहले आप अपनी ज़रूरियात पूरी करेंगे, उसके बाद किसी को तो ये तो गवर्नमेंट की तरफ से फिर कोई लॉ या पॉलिसी, गवर्नमेंट की यही तो हम तो अभी जफर सरवर साहब से पूछेंगे ना, प्रॉब्लम क्या है, क्यों है, कहाँ है, क्यों ऐसा हो रहा है कि एक्सपोर्ट हो रहा धागा जबकि हमारी मुल्क की ज़रूरियात के लिए सफिशिएंट नहीं है। और हम अपनी मुल्क की ज़रूरियात धागे की पूरी करने के लिए, अपनी तमाम टेक्सटाइल इंडस्ट्री के वैल्यू एडेड सेक्टर की ज़रूरियात पूरी करने के लिए यार्न इंपोर्ट करने पर मजबूर हो रहे हैं, खा वो हमारा दुश्मन मुल्क ही क्यों ना हो, बिल्कुल वहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं। तो क्यों हम पाबंदी नहीं लगाते? तो मेरा ख्याल जफर सरवर साहब से पूछना चाहिए। साहब, आप बिल्कुल जफर सर ने बिल्कुल एक सही बात की है कि जहाँ पे अपने मुल्क की, अपने घर की आप ज़रूरियात पूरी ना कर पा रहे हो, तो आप बाहर जो भेज रहे हैं या बाहर से इंडिया से इंपोर्ट करने का सोच रहे हैं, तो वो चीज़ें तो सेकंड जो है स्टेप पर आती हैं। सबसे पहले तो ये ना कि आप अपने घर में अगर आपके पास अवेलेबल है, आप एटलीस्ट उसको बाहर तो मत भेजो। सबसे पहले तो मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वज़ीर ख़जाना हमाद अदर साहब और बिलखुसूस अब्दुर्रज़ाक दाऊद साहब को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने बड़े राइट टाइम के ऊपर ये डिसीजन लिया, ताकि जो इस वक्त हमारे वैल्यू एडिशन में यान की शॉर्टेज थी, रॉ मटेरियल की शॉर्टेज थी, वो हम उसको अपने ऑर्डर्स को पूरा करने के लिए उसको इंपोर्ट कर सकें और टाइमली शिप कर सकें। क्योंकि बहुत बड़ी एक फ्लॉ आ रहा था मार्केट के अंदर, गैप के अंदर हमारे ऑर्डर नहीं शिप हो पा रहे थे, रॉ मटेरियल शॉर्ट हो गया था। और उसका जो फ़ायदा है वो होर्डिंग करने वाले और मैनिपुलेटर लोग जो थे वो उठा रहे थे कि कभी ज़िंदगी में ऐसा नहीं हुआ कि रात को 1:30 बजे भी आपको पता चले कि रात को 1:30 बजे भी यान की ट्रेडिंग हो रही है। वो सिर्फ एक पेपर ट्रेडिंग हो रही थी। हम सोते थे सुबह पर लगता था 2000-4000 रुपये बैग जो है प्राइस अप होगी हुई है। तो ये उनके लिए एक शटअप कॉल भी है और उनके लिए एक थ्रेट भी है कि अब वो देखें कल से यान मार्केट नीचे आना शुरू हो गई है। और इसके साथ साथ मैं सिटी 41 को मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि उन्होंने हमेशा से फैसलाबाद के सनतकारों की आवाज़ को बुलंद की है। और आज ये जो टॉपिक जफर साहब ने डिस्कशन की है कि जी रॉ मटेरियल हमारा पहले एक्सपोर्ट हो रहा था और हम इंपोर्ट कर रहे हैं, अब बिलीव करें कि मेरी कल अब्दुर्रज़ाक दाऊद साहब से बड़ी डिटेल में बात हो रही थी, इसी टॉपिक पर बात हो रही थी, और उन्होंने मुझे ये बात कही कि देखें जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है, उन्होंने जो सनतकार डिमांड करते हैं, जो स्टेक होल्डर्स डिमांड करते हैं, उन्होंने उसके ऊपर अमल करना होता है। उन्होंने कहा मुझे पिछले 3 माह में किसी भी एसोसिएशन ने ये नहीं लिखा, पूरे पाकिस्तान से ना किसी चैम्बर ने ना किसी एसोसिएशन ने ये नहीं लिखा कि यान या जो ग्रे फॉर्म की फैब कपड़ा है उसके ऊपर बैन किया जाए। तो कहते हमेशा ये डिमांड आई थी कि पाकिस्तान में जो कॉटन है और यान जो है वो इंडिया से इंपोर्ट करने का अलाउ किया जाए। क्या सर ये क्वालिटी में फर्क है पाकिस्तान की और इंडिया की जो यान है? क्योंकि ये कहा जाता है इंडिया में जो काश्त की जाती है वो अमेरिकन सीड उनके पास मौजूद होता है, उससे ताना बाना जरा अच्छा बनता है। पाकिस्तान की जो यान है उसमें उतना पावर मौजूद नहीं होती, धागे के अंदर उतनी ताकत मौजूद नहीं होती। जी आप ठीक कह रहे हैं, उनकी क्वालिटी भी बेहतर है हमसे, इसमें कोई शक शुबे वाली बात नहीं है। और जब क्वालिटी बेहतर होती है, एफिशिएंसी लेवल बेहतर होता है। तो मैं अभी इसी तरफ ही आ रहा था कि देखें
جب پاکستان تحریک انصاف نے گورنمنٹ میں جب وہ آئے ہیں، آنے سے پہلے 30 جنوری 2018 کو ہم نے اپنی ٹیکسٹائل پالیسی واضح کر دی تھی، اور یہ سڈن جو آرڈرز میٹ کیے ہیں نا ہم نے، اس پالیسی کے اس کے اندر بڑا حصہ تھا جس میں چیپ انرجی تھی. اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ 2009 سے لے کے 2020 تک کے جتنے ریفنڈز بلاک تھے وہ ہماری گورنمنٹ نے وہ پے کیے ہیں، اور کچھ ریلیف بھی دیا گیا تھا. ایگزیکٹلی وہ یعنی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ صنعت کاروں کے اپنے پیسے جو ہیں آپ 11-12 سال آپ روک کے رکھیں. سیلز ٹیکس کے لیے اتنا سپیڈلی موومنٹس ہو رہی ہیں کہ آج آپ ریفنڈ اپلائی کرتے ہیں، اگلے دن آپ کا RPO جنریٹ ہو جاتا ہے. یہ کبھی ایسے نہیں ہوا تھا. سر بہت سارے اچھے کام کیے گئے، میں مانتا ہوں اس چیز کو. میں بھی کمپلیٹ کر دوں پلیز. آپ یہ دیکھیں کہ آنے سے پہلے ٹیکسٹائل جو تھی ہمارے گورنمنٹ میں آنے سے پہلے اس کا 46% کنٹریبیوشن ٹوٹل ایکسپورٹ کے اندر، آج 60% پہ جا چکے ہوئے ہیں. اب یہاں پہ میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ ایک چیز کی جو کمی رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ ہم پراپر طریقے سے ایگریکلچر پالیسی شروع ہی سے پاکستان میں جو ہے اس پہ پراپر کام نہیں ہوا، جس سے کسان کو سپورٹ پرائس نہیں ملی. پراپر جو سیڈ ہونا چاہیے جینیٹیکل ماڈیفائڈ سیڈ وہ انٹروڈیوس نہیں کروایا گیا. جو کاٹن کی ماڈیفائڈ سیڈ کے اوپر ریسرچ فورم تھا اس کو اس پہ کام نہیں کیا گیا. تو یہ وہ چیزیں تھیں جس سے پاکستان کی کاٹن کی جو پروڈکشن تھی 15 ملین بیل سے 5.5 پہ آئی اور اس دفعہ 4.7 کے اوپر موجود ہے. تو لہٰذا یہ ڈیسیجن لینا یہ ضروری تھا. اب گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے، وہ سپورٹ پرائس پہ بھی غور کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کاٹن کا ایریا تھا وہ شوگر کین مافیا نے اس کو کیپچر کر لیا تھا اور وہ کسان جو تھا وہ ڈائیورٹ ہو گیا تھا. اور یہ میں کہتا ہوں بیسیکلی تو پاکستان میں بتاؤں گا کہ شوگر کی ہمیں اتنی ضرورت نہیں ہے جتنی ہماری کاٹن کی ضرورت ہے. میں تو یہاں تک کہہ چکا ہوں اب اپنی اس پالیسی میں جو میں نے پرپوزلز دیے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت کاٹن ایمرجنسی ڈکلیئر کر دینی چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں گملوں میں بھی اب کاٹن کو اگائیں، کیونکہ کاٹن ہمارے لیے وائٹ گولڈ ہے. آپ نے اپنے انٹرو میں کہا جی کہ خواتین کو شاپنگ کرائیں، ان کو کپڑے لے کے دیں. تو بات یہ ہے کہ جب اویلیبلٹی ہوگی تو سستے کپڑے لے کے دیں گے، ہم مہنگے کپڑے کہاں سے لے کے دیں گے؟ تو یہی پالیسی. انہوں نے صرف بیوی کا بتایا کہ بیوی کو شاپنگ کروانی تو فلاں، اگر بیوی کو خوش کرنا ہو تو فلاں جگہ ان کو لے جائیں شاپنگ کروائیں. چلیں سر اس پہ مزید گفتگو کریں گے لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. تو ناظرین یہاں پہ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید. ظفر سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید گفتگو ان کے ساتھ کریں گے. سر 2 پرابلمز ایسی ہیں جس کی وجہ سے یارن شارٹیج کے ایشوز بھی حل ہو سکتے ہیں. کوئی بھی مسئلہ ہو تو اس کی جڑ کو دیکھنا چاہیے. اب گورنمنٹ کی طرف سے آپ نے ان چیزوں کو ایکسیپٹ بھی کیا کہ ریسرچ کے اندر بھی اس طرح سے گورنمنٹ نے فوکس نہیں کیا، اگنور ہوئی وہ فیلڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ لینڈ کلٹیویشن، لینڈ آکوپیشن کے حوالے سے بھی بہت ایشو آیا. شوگر مافیا کا آپ نے ذکر کیا. لیکن ان فیوچر آپ لینڈ آکوپیشن کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی بنانے جا رہے ہیں کہ کپاس کو پنجاب کے اندر کتنی لینڈ جو ہے وہ فراہم کی جائے گی؟ آپ جو آنر ہے لینڈ کا اسے کس طرح سے اس چیز پہ ایگری کریں گے؟ کیونکہ جہاں پہ اسے کپاس سے نہیں تو شوگر سے زیادہ اگر منافع مل رہا ہوگا تو الٹیمیٹلی وہ اسے ہی کاشت کرے گا. اور دوسری چیز یہ کہ ریسرچ کے لیے آپ نے کیا پروجیکٹس بنائے؟ کیونکہ جہاں تک میں جانتا ہوں ریسرچ کے اندر فورن فنڈنگ سب سے زیادہ ہوتی ہے. HEC بھی اتنے پیسے نہیں دے رہا ہوتا جتنی فورن فنڈنگ، کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی سائنٹسٹ موجود ہیں تمام کے تمام بڑے کمپیٹنٹ ہیں اور اوور آل سائنٹسٹ جو ہیں وہ اپنے پرپوزلز بنا کے بہت ساری NGOs کو بہت سارے ریسرچ پرپوزل جو ہیں بھیجتی ہیں، وہاں سے فنڈز اپروو کراتی ہیں. ہمارے پاکستان سے بہت زیادہ فنڈز ان کو نہیں فراہم ہوتے، اس لیے پروجیکٹ زیادہ انہی کے چل رہے ہوتے ہیں. آپ کی PTI کی گورنمنٹ نے اب آنے والے دنوں کے اندر کیا اسٹریٹجی ان دونوں چیزوں کے لیے بنائی؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ملک کے اندر انفلیشن بہت زیادہ ہے اور کموڈٹیز کے اوپر کل ہی جو ہے گندم کے اوپر سپورٹ پرائس، کیونکہ سب سے پہلے اس وقت جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو عام آدمی اس کو ریلیف دے دیا جائے. گندم کی کل سپورٹ پرائس اناؤنس کی ہے گورنمنٹ نے، تو کیونکہ وہ ایک عام انسان کی ضرورت تھی آٹے کی بیسک نیڈ کے اوپر. اب اس کے بعد کاٹن کی بیس جو ریسرچ ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے اور اس کی بیس پرائس بھی انٹروڈیوس کروانے جا رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ کسان کب ڈائیورٹ ہوتا ہے؟ کسان اس وقت ڈائیورٹ ہوتا ہے جب اس کو پتا ہو کہ جس نے جو فصل اگانی اس کی اس کو پراپر قیمت ملے گی.
تو اس لیے آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ یہ کریں یا نہ کریں. آپ اس کو اچھی بیسک سپورٹ پرائس فراہم کریں تو وہ اس طرح ڈائیورٹ ہو جاتا ہے. اور کاٹن کی جو بیس پرائس ہے اس کے اوپر کام شروع ہو گیا ہوا ہے اور تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے مشاورت جاری ہے, کیونکہ اس کا پتہ آپ کو کہ ایک منسٹری انوالو نہیں ہوتی, اس میں 3-4 منسٹریز کی انوالومنٹ آتی ہے, پنجاب اور پروونشنل لیولس پہ بھی آتی ہیں. تو ظاہری بات ہے 18 امینڈمنٹ کے بعد پروونس جو ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹ ہیں, تو اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اور یہ اب گورنمنٹ, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اپنی کاٹن کی جو پروڈکشن ہے 4.7 ملین سے ہمیں اس کو دوبارہ 15 ملین پہ چاہیے. بیسیکلی تو ہم نے ٹارگٹ جب سیٹ کرنا جا رہے ہیں اس کا 20 ملین بیلز کے اوپر, اور یہ آپ کو پتا ہے ایک دن میں تو نہیں ہونے والا نہیں ہے, اگلے 3 سے 4 سال کا یہ ٹارگٹ ہے. اور اس میں ہم کسان کو جینیٹیکل ماڈیفائڈ سیڈ, کیونکہ اس کے اوپر آج تک پاکستان میں کوئی کام نہیں ہوا. جو کاٹن ریسرچ فورم بنا ہوا تھا وہ بھی ڈی ایکٹیویٹڈ تھا, اور انفارچونیٹلی کسی بھی ہماری جو ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہیں جن کی آپ نے بات کی ہے, ایگریکلچر یونیورسٹی ہے یا کوئی اور چیز ہے, انہوں نے بھی آج تک ایسی جو ہے ماڈل جو ہے کوئی ایسا پریزنٹ نہیں کیا جسے ہم پروڈکشن کو ہائی لیول پہ لے جا سکیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں اسپیسیفکلی یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں گورنمنٹ کیا انیشیٹو لے رہی ہے, گورنمنٹ کی طرف سے کیا انیشیٹو ہے ریسرچ پروجیکٹس کے لیے؟ کوئی مزید فنڈز جو ہیں ان کو فراہم کرنے چاہیے. نبجی ہے ہمارے پاس, نایاب ہے ہمارے پاس, ایوب ریسرچ ہے ہمارے پاس, ایگریکلچر یونیورسٹی ہے, جس یونیورسٹی کے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں, اور بہت اچھے اچھے سائنٹسٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے. آپ نے جینیٹیکلی ماڈیفائی سیڈز کی بات کی, جینیٹیکلی ماڈیفائڈ سیڈز یہاں پہ بھی بن سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ بنتے کیوں نہیں؟ امریکہ اور انڈیا کے اندر ہی کیوں بن رہے ہیں؟ کیونکہ وہاں کے سائنٹسٹ کو ریسرچ فراہم کے لیے بجٹ فراہم کیا جاتا ہے. بجٹ اس لیے فراہم کیا جاتا ہے ریسرچ کے لیے, بہت سارے کیمیکلز, بہت ساری چیزیں جو اس کے اندر یوٹیلائز ہونی ہیں, وہ ملینز آف ڈالرز اس کے لیے چاہیے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ کے پاس فنڈز موجود نہیں ہوتے. میں آپ سے بالکل ایگری کر رہا ہوں, جس میں سے پہلے ذکر کیا کہ ان چیزوں پہ پہلی گورنمنٹس نے توجہ نہیں دی. تو جب آپ آتے ہیں اور ایک اکنامیکلی جو ملک جو ہے وہ ایک پریشر کے اوپر ہو, جب آپ چیزیں آتے ہیں تو آپ ہر پالیسی کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو ان کے پاس فنڈز اویلیبل تھے, فنڈز کرپشن کی نظر ہوئے ہیں, ان کی آڈیٹنگ نہیں ہوئی ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ اتنی بڑی یونیورسٹیز بغیر فنڈز کا تو نہیں چل رہی, ان کو پرائیویٹ فنڈنگ بھی ہوتی ہے, چیمبرز, ایسوسیشنز ان کے ساتھ ایکول لیول کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت بیسک جو پالیسی آ رہی ہے اس کے اندر فنڈ ایلوکیشن اور ریسرچ فورم کے ساتھ ساتھ, کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی سائنٹسٹ ہیں یہ صرف پاکستان میں کام نہیں کر رہے, یہ باہر جا کے ٹریننگ لے کے بھی آتے ہیں, باہر سے بھی ہو کے آتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی جو ڈیلیور کرنا چاہیے یہاں پہ آ کے, جب وہاں پہ جا کے ٹریننگ لیتے ہیں تو بڑے انرجیٹک ہوتے ہیں, جب پاکستان میں آتے ہیں پھر اسی سسٹم کے اندر ہی چلے جاتے ہیں. میں ایگری نہیں کروں گا آپ کی اس بات سے, کیونکہ ظفر ڈوگر صاحب سے اس حوالے سے پوچھ لیتے ہیں. سر, کون سا ایسا سائنٹسٹ ہے جو وہاں پہ جا کے ایفیشینٹلی ورک کرتا ہے, یہاں پہ آ کے نہیں کرتا؟ مطلب وہاں کی گورنمنٹ اگر ان کو فنڈز دے گی پروجیکٹ کے لیے تو وہ بہتر کام کریں گے, یہاں پہ ان کے پاس چیزیں ہی نہیں ہوگی تو وہ کام کس طرح سے کریں؟ اور ایک یہ بھی بہت فیکٹر ہوتا ہے کہ وہاں پہ سیلریز اور آپ کو جو پرکس ہوتے ہیں وہ زیادہ دیے جاتے ہیں جو کہ یہاں نہیں دیے جاتے. میں نے خود پرسنلی بہت سارے لوگوں کو اس لیے چائنا اور ڈفرینٹ کنٹریز میں جاتے ہوئے دیکھا ہے, بیکاز وہاں پہ ان کو بیٹر بینیفٹس دیے جاتے ہیں. اچھا, اس میں میرا موقف یہ ہے کہ ایک تو واقعی ہمارے پاس جو جہاں ریسرچ کی ضرورت ہے وہاں ہو نہیں رہی اس طرح سے. فنڈز کی کمی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. جو ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ یونیورسٹیوں کو فنڈز دیے جاتے ہیں, پیرالل چل رہا ہوتا ہے, ان کے ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں چیمبرز, دوسری تنظیمیں. تو سچی بات ہے کہ چیمبر کی طرف سے مجھے نہیں یاد کسی یونیورسٹی کو کبھی کو فنڈز دیے گئے ہوں, یا کسی بھی صنعتی ادارے کی طرف سے دیے گئے ہوں. ہو سکتا ہوں لیکن میرے علم میں نہیں. بہت سارے دیکھے. ہم نے جو دیکھا وہ یہ ہے کہ یونیورسٹیاں تو اپنے جو صرف اسٹوڈنٹس پہ بوجھ ڈال کے فیسیں بڑھا کے عام سادہ سبجیکٹس جو ہیں, آرٹس کے سبجیکٹ, سوشل سائنسز کے سبجیکٹس, آپ اتنی زیادہ فیسیں کر دی ہیں کہ وہ عام آدمی اپنی تعلیم بھی نہیں بچوں کو دلا سکتا. مطلب اتنا بڑا بحران ہے, بحرانی کیفیت ہے. تعلیم پہ کچھ بھی خرچ نہیں کر رہی گورنمنٹ, بہت کم ریشو ہے. ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن, یہی 2 سیکٹر ہوتے ہیں جہاں جو اچھی حکومتیں ہیں وہ ان میں سب سے زیادہ انویسٹ کرتی ہیں, لیکن یہ شعبے بری طرح اگنور ہو رہے ہیں. یہی حال ہمارے ریسرچ کے اداروں کا ہے, کیونکہ اگر زرعی یونیورسٹی کی بات کریں تو اس میں تو اب یہ ہو گیا ہے کہ اس کا تعلیم, اس کی جو تحقیق کا شعبہ ہے وہ الگ کر دیا گیا ہے ایوب ریسرچ کے نام سے. اب تو یہ یہاں تعلیم ہوتی ہے, ریسرچ وہاں ہوتی ہے. اب پرابلم یہ آ گیا ہے کہ دیکھیں, ترجیح یہ ہے کہ کسان گندم کی بجائے, اس کی کپاس کی بجائے گنا کاشت کر رہا ہے, گندم کاشت کر رہے ہیں. وہ دوسری طرف اس کو زیادہ پروفٹ ہو رہا ہے, وہ اس طرف آ رہا ہے.
कपास की इमदादी कीमत बढ़ाने की ज़रूरत है। कपास के लिए अब पता नहीं कितने मिलियन एकड़ से कम हो गई कपास की काश्त, तो वो कैसे पूरी हो सकती, जबकि आपकी ज़रूरत है ये बुनियादी। यहाँ गवर्नमेंट का रोल बनता है कि वो कपास के लिए इमदादी कीमत जो उसकी बढ़ाएं ताकि उस तरफ वो आएँ लोग। अच्छा, गंदम की जो इन्होंने कहा ज़फ़र सरवर साहब ने कि इमदादी कीमत के हवाले से, तो वो तो वही रखी पिछले साल वाली, मेरे ख्याल 1800 रुपये थी, वही रखी है, उसको इंक्रीज़ नहीं किया। हालांकि इसका भी बहरान आता है, आटा बड़ा महंगा हो जाता है। तो गवर्नमेंट के तो बहुत सारे मसाइल, क्या करें हम। अब ज़फ़र सरवर साहब गवर्नमेंट के भी नुमाइंदे इस वक्त और ये सनतकारों के भी नुमाइंदे हैं। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम आवाम के नुमाइंदे नहीं, आप यूँ कह लें कि हम उनको, उनकी आवाज़ हमने बुलंद करनी है। हमारा मसला ये है कि हम ये जानते हैं कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं, जो स्टेट बैंक को इस वक्त जो इंडिपेंडेंस दी जा रही है वो भी कितनी ख़तरनाक है। आप मीडिया के प्रोग्राम सुने और जो अखबारात पढ़ें कि किस हद तक खौफनाक अंदाज में हम घिर गए हैं आलमी साजिशों में, और अपनी सारी इंडिपेंडेंस स्टेट बैंक भी गिरवी रख दिया है। यानी हमारी गवर्नमेंट के अंडर नहीं रहेगा बिल्कुल। अब वो शायद आलमी मालियाती अदारे ही उसको कंट्रोल करेंगे, तो हमारे हाथ में तो कुछ भी नहीं रह रहा। हम तो बहुत पीछे जा रहे हैं, हमें तो अब एक से एक बहरान का सामना है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस वक्त ना सिर्फ कपास उगाने की ज़रूरत है, ना सिर्फ बाकी शोबों में इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, हेल्थ एंड एजुकेशन में इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, बल्कि बहुत बड़े बड़े काम जो हैं, क्योंकि एक बदतरीन फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहा है ये कंट्री, तो उससे निकलने की कोई तदबीर नहीं। अभी हफीज शेख साहब फारग हो गए हैं, कल को रज़ाक दाऊद साहब भी फारग हो जाएंगे, लेकिन ऐसे कुछ और चले जाएंगे। अब सुना शौकत तरीन का भी कुछ आ रहा है कि शायद उसको, वही लोग हैं जो पहले भी करते रहे सारा। ये वन स्टेप एट अ टाइम प्रोसेस होता है, और ऑब्वियसली अभी तो इकोनॉमिकली हम लोग कोशिश कर रहे हैं बड़े लड़खड़ाते हुए कि शायद किसी तरफ निकल जाएं। जैसे आप बात करते कि ज़फ़र सर जो हैं वो आवाम के भी जो सनतकार हैं उनके भी नुमाइंदे हैं और गवर्नमेंट के भी नुमाइंदे हैं। तो ये तो हमारा लक चल गया कि हमें ये जो कोविड क्राइसिस हुआ, दूसरे ममालिक को जो है मुख्तलिफ परेशानियां हो रही थी, और पाकिस्तान को इसके बीच में काफ़ी सारे ऑर्डर्स मिल गए और हमारा जो एक्सपोर्ट है वो इंक्रीज़ हो गया। लेकिन अब जैसे जैसे चीज़ें जो हैं वो बेहतर हो रही हैं इन अ मैटर के डिफरेंट कंट्रीज जो हैं वो मैचअप करने की कोशिश कर रहे हैं, तो पाकिस्तान में एक्सपोर्ट नीचे आता हुआ नज़र आ रहा है। तो क्या हमारी गवर्नमेंट की एट द मोमेंट कोई पॉलिसीज़ हैं या फ्यूचर में कोई पॉलिसीज़ ऐसी जनरेट करने का प्लान है कि हम हमारा जो एक्सपोर्ट में हमें एक एज मिल गया था उसको हम कंटिन्यू रखें? देखें जी, मैं अब आपसे एक बात बता दूं कि मैं पहले सनतकारों का नुमाइंदा हूं, बाद में गवर्नमेंट का नुमाइंदा हूं। उसकी वजह यह है कि सनत चलेगी तो गवर्नमेंट भी चलेगी, बिल्कुल, बिल्कुल। और सनत नहीं चलेगी तो गवर्नमेंट भी नहीं चलेगी। ये बड़ी क्लियर बात है। और जहाँ तक इस बात का तल्लक है जी कि एक्सपोर्ट का जो एक फ्लो चल रहा है वो कंटिन्यू रहेगा कि नहीं रहेगा, हमारी जो एक्सपोर्ट डिक्लाइन, मैं ये आपको बताता चलूँ कि पिछले दौर में आप ये स्टेट बैंक से, आप और जगहों से, कस्टम से ये वेरीफाई कर सकते हैं कि जो PMLN की गवर्नमेंट थी या PP गवर्नमेंट थी, उनके दौर के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग के लिए पेपर शिपमेंट्स बहुत ज़्यादा होती थी कराची से, और एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए आर्टिफिशियल एक्सपोर्ट्स होती थी और उनकी ट्रांसफर्स दुबई से आती थी, वो गवर्नमेंट ने सारी बंद कर दी हैं। अब जो एक्सपोर्ट्स हो रही है वो रियल एक्सपोर्ट हो रही है, ठीक है। और जिसकी वजह यह है कि आप देख लीजिए कि PMLN के दौर की जो लूम्स थी, जो आलू के भाव बिकी थी, यहाँ पे इश्तिहार देखे थे आपने 60 रुपए किलो लूम बिकी थी। अब वो उन लूम ने एक रिकॉर्ड प्रॉफिट कमाया है, तो इसका मतलब प्रैक्टिकल इश्यूज बहुत सारे हैं। माजूद चाहूंगा आपकी बात काट रहा हूं, वक्त की कमी की वजह से इंशाल्लाह हम इसे दोबारा इस सेगमेंट को रखेंगे और इस पे मजीद गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया वंस अगेन आपका आज के शो के अंदर आने के लिए, बड़ी मुफीद गुफ्तगू आपके साथ है। ज़फ़र डोगर साहब आपका बहुत शुक्रिया आज के शो में आने के लिए। इसी के साथ नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। करशी सेहत का सफर में खुशामदीद। जैसे आप हमें अजीज हैं वैसे ही करशी को आपकी सेहत अजीज है। बात करते हैं आज काली खांसी के हवाले से। हमें पता है कि खांसी जो है बड़ी कॉमन चीज़ है, सीजनल चेंजेस हो या एनवायरनमेंट चेंज हो, खाना पीना भी बदल जाए तो खांसी जो है वो शुरू हो जाती है। लेकिन आज स्पेसिफिकली हमारे साथ हकीम साहब मौजूद हैं, अकबर अली साहब। वेलकम सर। आज उनसे हम स्पेसिफिकली जो है बात करेंगे काली खांसी के हवाले से, बात करेंगे इसके असबाब, वजूहात और किस तरह से जो है इसको टाइमली ट्रीट करके टाइमली कुछ प्रिकॉशनरी मेयर्स के साथ जो है कम किया जा सकता है और इसको बेटर तरीके से हैंडल किया जा सकता है। हकीम साहब, सबसे पहले तो बताएं कि खांसी जो है वो है क्या? दर हकीकत खांसी एक दफाई हरकत का नाम है जो कि आलात तनफ़ुस फेफड़ों से बलगम के अखराज के लिए करते हैं। अगर इसका बर वक्त इलाज हो जाए तो ठीक है, वरना मरीज मुख्तलिफ पेचीदगियों का शिकार हो सकता है। तो इसका बर वक्त इलाज होना चाहिए। तो हकीम साहब, इसके असबाब और फैलाव के हवाले से भी बताइएगा, क्या क्या असबाब हैं जिसकी वजह से ये खांसी होती है और ये फैलती किस तरह से? अमराज रिया, खुसूसन फेफड़ों का सरतान, फेफड़ों की हवाई नालियों और हवाई थैलियों में गैस का जमा हो जाना, सोजिश हो जाना, इन्फेक्शन हो जाना, ज़ख्म हो जाना। इसके अलावा ज़ोफ़े दिमाग, ज़ोफ़े कलब और ज़ोफ़े निज़ाम इंहज़ाम से भी ये मर्ज़ हो जाती है। अच्छा, इससे हटके एक अलहदा से खांसी की किस्म है जिसे कहा जाता है काली खांसी। ये बुनियादी तौर पर फेफड़ों में जरासीम के सरायत करने से होती है। इसे हम काली खांसी कहते हैं। बहरहाल इसके असबाब में ये भी शामिल है, इसके फैलाव में ये भी शामिल है कि एहतियात ना की जाए। मैदे से बाज़ औक़ात कुछ चीज़ ऐसी आ जाती है खुराक की नाली के ज़रिए जो सांस की नाली में पहुंचकर खांसी का बायस बन जाती है। इसके अलावा हमारे रोज़मर्रा इस्तेमाल में सर्द हवा का चलना या सर्दी में रहना, इससे भी खांसी पैदा हो जाती है। बिल्कुल हकीम साहब, तो खांसी क्यों की जाती है और आखिर खांसी आती क्यों है? सबसे पहले तो खांसी बुनियादी तौर पर फेफड़ों की गैर मामूली हरकत है, यानी फेफड़ों की गैर मामूली हरकत का नाम खांसी है। बुनियादी तौर पर हम खांसी गला साफ करने के लिए करते हैं, फेफड़े साफ करने के लिए, फेफड़ों की हवाई नालियों से बलगम के अखराज के लिए खांसी की जाती है। खांसी के बाद सांस लेने में दुश्वारी ख़त्म हो जाती है, सांस आसानी से लिया जाता है और मरीज़ अपने आप को बहुत इजी महसूस करता है। ताहम ज़्यादातर बच्चे इसमें मुब्तला होते हैं, लेकिन ये बड़ों को भी हो सकती है। और इसके अलावा काली खांसी की अगर हम बात करें, क्योंकि खांसी का तो आपने बताया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन काली खांसी के हवाले से भी बताइएगा, इसके असबाब क्या होते हैं? जी, काली खांसी खास तौर पर जरासीम के फेफड़े में सरायत करने से होती है, जिसे कि बोर्डीला प्रोटोसिस कहते हैं, और ये खास इसी से होती है। लेकिन बहरहाल दूसरे अमराज की वजह से भी ये मर्ज हो जाती है, जैसे कुव्वत मुदाफ़त का कम होना और आम खुराक में ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करना जो रेशा और बलगम का बायस बनती हैं। इसके अलावा रूटीन का नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, दमे की अलामत भी इसी में शामिल है। बिल्कुल हकीम साहब, तो अगर काली खांसी की सिम्टम्स या अलामात के बारे में बात करें जिनसे लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि हो सकता है कि वो काली खांसी जो है उनको हो रही है। अलामत के लिहाज से ख़ास तौर पर काली खांसी को 3 दर्जात में तकसीम किया जा सकता है। इसका पहला दर्जा, जिसे इब्तदाई दर्जा भी कहते हैं, जिसे हम सोजशी दर्जा कहते हैं, इसमें वक्फे वक्फे से खांसी आती है। खांसते हुए मरीज़ की आंखों में पानी आ जाता है, आंसू आ जाते हैं। छींकते हुए मरीज़ की नाक सुर्ख हो जाती है और इसका दौरानिया तकरीबन 2 हफ्ते तक मुहीत होता है। इसके बाद जब यही अलामत बढ़ती हैं तो खांसी का दूसरा दर्जा शुरू हो जाता है, जिसे हम तशन्नजी दर्जा कहते हैं।
اس میں مریض کھانستے ہوئے بہت تنگی والی کھانسی کرتا ہے، چھینکتے ہوئے اس کی ناک سے پانی، آنکھوں سے پانی، شدت کا یہ عالم ہوتا ہے کہ بعض اوقات مریض کی ناک سے خون بھی آ جاتا ہے۔ کھانسی کے اس درجے میں مریض نڈھال ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، کھانسی کرتے کرتے بعض اوقاتوں سے پسینہ آ جاتا ہے۔ اچھا، ایک اس کی خاص علامت یہ ہے کہ اس کھانسی میں مریض کھانستے کھانستے ایسی آواز نکالتا ہے، خود بخود ایک ایسی آواز نکلتی ہے جیسے کہ ہوپ، یعنی اسی لیے اس کھانسی کو ہوپنگ کف بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کھانسی کی ایک منفرد چیز یہ ہے کہ ہر دورے کا اختتام یا تو لیسدار سفید بلغم پر ہوتا ہے یا کہا جاتی ہے، تاہم یہ شدید ترین ٹائم ہے جو کہ مریض کے لیے بہت اذیتناک ہے۔ اچھا، کالی کھانسی سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کیا ہونی چاہیے؟ کھانسی سے، خاص طور پر کالی کھانسی سے بچاؤ کے لیے ہمیں ناک اور منہ ڈھانپ کر رکھنا چاہیے۔ سب سے بہتر یہ ہے کہ ماسک کا استعمال کیا جائے۔ جہاں تک ممکن ہو سکے صفائی کے اصولوں پر کاربند رہا جائے۔ خاص طور پر ہاتھوں کو جراثیم کش صابن سے ضرور دھونا چاہیے۔ جتنی احتیاطی تدابیر ہو سکتی ہیں انہیں کیا جائے۔ مریض کو کھانستے ہوئے تندرست انسانوں سے کم از کم 6-7 فٹ دور رہنا چاہیے۔ حد الوسع کوشش کریں کہ کھانستے ہوئے مریض تندرست لوگوں میں نہ بیٹھیں۔ مزید احتیاطی تدابیر میں شامل یہ ہے کہ گرد و غبار سے بچا جائے، خاص طور پر ایسی جگہ سے بچا جائے جہاں سگریٹ نوشی ہو رہی ہو، وہاں پہ یہ مرض پھیلاؤ کا باعث زیادہ بنتی ہے۔ بالکل حکیم صاحب، تو کالی کھانسی کے لیے اگر کرشی کی ادویات کے حوالے سے بات کریں تو وہ کون سی ادویات ہیں جو کالی کھانسی کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں؟ کرشی کے شعبہ ریسرچ نے خاص طور پر کالی کھانسی کے لیے کوریز کول شربت بنایا ہے، جو کہ طبہ کی ریسرچ اور طبہ کے استعمال کے بعد انتہائی مفید ہے۔ اور اس کوریز کول کو استعمال کس طرح سے کیا جائے، اس کے فوائد کیا ہیں، اس حوالے سے بھی بتائیے۔ چونکہ یہ مرض عموماً بچوں کو ہوتا ہے اور اس مرض کی شدت میں یہ شامل ہے کہ بعض اوقات کھانستے کھانستے سانس الٹ جاتا ہے، اس کے علاوہ بعض اوقات قے آ جاتی ہے۔ تو اس میں جتنے بھی کوریز کول کے اجزاء ہیں وہ ان سب چیزوں کو احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ اس میں خاص یہ بھی ہے کہ یہ شربت مریض کی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے اور خاص طور پر جراثیمی مرض میں یہ خاص طور پر کارآمد ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ مریض کی عمر اور مرض کی شدت کے اعتبار سے معالج سے مشورہ کر لیا جائے۔ بالکل حکیم صاحب، تو کرشی کی جو تمام ادویات ہیں وہ گولڈ سٹینڈرڈ مینوفیکچرنگ کے ذریعے تیار کی جاتی ہیں، تو اگر آپ ہمارے ویورز کو، آڈینس کو تھوڑا سا بتائیں کہ یہ گولڈ سٹینڈرڈ مینوفیکچرنگ ہوتی کس طرح سے؟ جیسا کہ ہمارے روزمرہ استعمال میں ہر چیز ہم لینے کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ نفیس ہو، شائستہ ہو، اسی طرح ادویات کی تیاری میں کچھ انٹرنیشنل اصول ہیں، کچھ ضوابط ہیں، کچھ درجہ بندیاں ہیں۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے کرشی اپنے ہر کام میں دوائیوں کی خرید و فروخت، ان کی درجہ بندی بالکل معیاری ہوتی ہے، انٹرنیشنل معیار کے مطابق ہوتی ہے۔ ان کی دوائیاں بنانے کے لیے مشینری اعلیٰ ترین استعمال کی جاتی ہے۔ ان کے ہر کام میں، حتیٰ کہ بار کوڈنگ کے لیے، ان کی ترسیل کے لیے یہ سارا نظام اعلیٰ معیار پر ہوتا ہے، اسے گولڈ سٹینڈرڈ کہتے ہیں۔ اچھا حکیم صاحب، بہت اچھی بات ہے کہ کرشی کی تمام ادویات جو ہیں وہ گولڈ سٹینڈرڈ کے ذریعے بنائی جاتی ہیں۔ یہ ادویات ملتی کہاں سے ہیں، ان کی تفصیلات کیا ہیں؟ کیونکہ ہمارے ویورز جو دیکھ رہے ہیں، اگر کسی کو کوئی بیماری ہے اس سے متعلق، کرشی کی ادویات وہاں سے لے جا کے لینا چاہتا ہے تو وہ کہاں سے حاصل کر سکتا ہے؟ ویسے تو پورے پاکستان میں ہر اچھے میڈیکل سٹور اور فارمیسی سے کرشی کی تمام پروڈکٹس بآسانی دستیاب ہیں۔ بہرحال اس کے لیے کرشی کی ویب سائٹ بھی وزٹ کی جا سکتی ہے، جس پہ بہت سی دوسری چیزوں کی انفارمیشن کے علاوہ ادویات بھی منگوائی جا سکتی ہیں، جس کے لیے www.karshi.healthshop.com موجود ہے۔ بہت شکریہ حکیم علی اکبر صاحب، آپ آج ہمارے شو کے اندر آئے اور بڑے ہی مفید مشوروں کے ساتھ آپ نے آگاہ کیا
تو اسی کے ساتھ ناظرین آج کے پروگرام سے اپنے میزبان حنان بخاری اور فاطمہ ناصر کو اجازت دیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. ہم ملیں گے آپ سے اگلی دفعہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.